बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Dear students, welcome, खुश आमदीद, अहलन व सहलन मरहबा। कैफ़ हालुकुम या तुल्लाबु व कैफ़ हालुकुन्ना या तालिबातु। तो इसका जवाब आप लोग क्या दे रहे होंगे? नहनु बिखैर वल्हम्दुलिल्लाह व कैफ़ हालुकी या उस्ताज़ती। तो आप लोग कहीं ये ना सोच रहे हो कि हम किसी गलत क्लास में आज लॉग इन हो गए हैं, ये कोई अरबी की क्लास है शायद। नहीं, ऐसा नहीं है। ये आपकी वही क्लास है जो हमने लास्ट मंडे को शुरू किया था, कोर्स जिसका टाइटल था आइए कुरान समझें आसान तरीके से। लास्ट टाइम हमने इंट्रोडक्शन किया था इस कोर्स के बारे में और इस इदारे के बारे में जहाँ से ये कोर्स आपको पेश किए जा रहे हैं, और एक ओवरव्यू भी दिया था कि हम इस कोर्स में क्या क्या सीखने जा रहे हैं। और साथ में हमने लेसन नंबर 1 आपकी बुक में से कवर किया था। तो आज एक्चुअली तो हमने लेसन नंबर 2 करना है, जैसा कि हमने बताया था कि हर सेशन में हम एक लेसन कवर किया करेंगे जिसके 2 पार्ट्स होंगे, ए एंड बी। लेकिन आज चूंकि आपकी सेकंड क्लास है और हो सकता है कि कुछ नए लोगों ने भी हमें ज्वाइन किया हो, तो इसलिए हम स्टार्ट करेंगे एक क्विक रिकैप से। जल्दी से हम देख लेंगे, आयादा कर लेंगे कि हमने लास्ट क्लास में क्या पढ़ा था और क्या सीखा था। हमने इंट्रोडक्शन किया था कि इस कोर्स के बानी कौन है, डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम, जिन्होंने ये कोर्स आपके लिए डिजाइन किया हुआ है, बनाया हुआ है। फिर हमने देखा था कि अरशद इकबाल मलिक साहब जो कि अल-फलाह मंजिल के चेयरमैन हैं, उनके बारे में हमने देखा, हमने जाना कि अल-फलाह मंजिल एक ऐसा वो इदारा है जिसकी सरपरस्ती में एक्चुअली ये कोर्स आप तक इस वक्त पेश किया जा रहे हैं। दिस इज मी योर टीचर फरीहा सज्जाद। मैं अल-फलाह से मुंसलिक हूँ और इस कोर्स में मेरा जो सपोर्ट स्टाफ है उससे आपकी ऑलरेडी ग्रुप में मुलाकात हो चुकी है। अल-फलाह का हेड ऑफिस इस्लामाबाद पाकिस्तान में वाक़ है। ये अल-फलाह कराची, अल-फलाह इस्लामाबाद की कुछ बिल्डिंग्स आपको दिखाई थी, और साथ में अल-फलाह की विजन के बारे में हमने बात की थी कि अल-फलाह का विजन क्या है कि एक जैसी सोच रखने वाली फैमिलीज को खासतौर पर इकट्ठा होने के लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म मुहैया किया जाए जहाँ से वो कुरान को सीखें भी आसान तरीके के साथ और उसको अपनी प्रैक्टिकल लाइफ पे अप्लाई करें, दूसरों को सिखाएं और फिर सोसाइटी में जाके मिलजुल कर कुछ ऐसा काम करें जिससे इस्लामिक उम्मा की रिवाइवल हो सके। ये आपका कोर्स प्लानर है, आपका बैच है 306 QC1। इस प्लानर के मुताबिक आपका कोर्स स्टार्ट हुआ था 13 दिसंबर से, यानी लास्ट मंडे से, और ये कोर्स आपका 14 मार्च को कंक्लूड हो जाएगा, यानी प्रिसाइजली 3 मंथ्स में ये कोर्स आपका मुकम्मल हो जाएगा। और हफ्ते में 2 दिन आपकी एवरी मंडे एंड फ्राइडे आपकी क्लास हुआ करेगी। 6 to 7 इसका टाइम है। करने के काम थे आपके होमवर्क और वर्कबुक और तिलावत। आप लोग अभी तक काफ़ी हद तक इन चीज़ों से फेमिलियर हो चुके हैं। बहुत से लोगों ने होमवर्क भी सबमिट किए, वर्कबुक भी लोग कर रहे हैं माशाल्लाह। ये कुछ आपके मार्क्स की डिस्ट्रीब्यूशन बताई गई थी कि होमवर्क और वर्कबुक के 15% वेटेज है आपके ओवरऑल रिजल्ट में, और आपका एक मिड क्विज होगा और एक फाइनल क्विज होगा, और उसी के मुताबिक आपको डिफरेंट सर्टिफिकेट्स मिल सकते हैं, एक्सीलेंस, मेरिट, कंप्लीशन वगैरह। फिर हमने देखा था कि इस कोर्स की तैयारी में कोर्स बनाने वालों ने दुनिया में जो जदीद तरीन टेक्निक्स मौजूद हैं ज़बानों को सीखने के लिए, क़वायद को सीखने के लिए, और ब्रेन की फंक्शनिंग से मुतालिक टेक्निक्स जिसमें NLP, माइंड मैपिंग, लेटरल थिंकिंग वगैरह शामिल हैं, इन सब चीज़ों को इनकॉर्पोरेट किया गया इस कोर्स की मेथोडोलॉजी को फाइनलाइज करते हुए।
यानी ये कोर्स ट्राइड एंड टेस्टेड है और रिसर्च्ड है, और आपसे पहले बहुत से लोगों ने इसी तरह से कुरान सीखा। इस कोर्स के मटेरियल में आपके लिए एक टेक्स्ट बुक होगी, एक वर्कबुक और अल्फाज मानी का कार्ड, ये आप देख सकते हैं। और बहुत से लोग ये बुक्स अभी तक ले भी चुके हैं, कुछ हमसे मंगवा चुके हैं, कुछ लोगों ने ये सॉफ्ट कॉपीज अपने पास जो हैं वो डाउनलोड वगैरह कर ली हैं, हमने शेयर की हुई ग्रुप में। ये वो सर्टिफिकेट है जो आपको कोर्स के एंड में मिलने वाला है। कुछ इनामात भी मिलेंगे हमारे टॉपर्स को, स्टूडेंट्स को जो पोजीशन होल्डर्स होंगे। इम्पॉर्टेंट चीज़ देखने वाली इस वक्त ये है कि इस कोर्स के एक्चुअली मकासद क्या हैं। आप लोग जो अपने कीमती 20 घंटे इन्वेस्ट करने जा रहे हैं, तो आपको इसके बाद हासिल क्या होने वाला है, यानी आपके लिए लर्निंग आउटकम्स क्या हैं। इसमें सबसे पहला जो मकसद आपको मकसद मिलने वाला है, यानी जो आपको अचीव होने वाला है, वो क्या है कि आपको कुरान के 50% वर्ड्स समझ में आ जाएंगे, वो भी 20 आवर्स में। आपको नमाज समझ में आ जाएगी। हमें लगता है कि हमें नमाज आती है या उसकी ट्रांसलेशन आती है, लेकिन नमाज जिस तरीके से हम यहाँ पे सीखेंगे उसका इम्पैक्ट बहुत डिफरेंट होगा। अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक़ कायम हो जाएगा, क्योंकि हम ये जान लेंगे कि हम नमाज में किस मकाम पर अल्लाह ताला के बारे में बात कर रहे हैं और कहाँ पे अल्लाह ताला से हम डायरेक्टली हम कलाम हैं और कहाँ पे अल्लाह ताला हमें किस तरह से रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। लिहाजा हमारी नमाज जो है वो बहुत इफेक्टिव हो जाएगी। जब मौसर हो जाएगी नमाज तो शौक से पढ़ने को दिल जाएगा नमाज। कुरान के साथ हमारा ताल्लुक़ किस तरह से बनेगा, कैसे मजबूत होगा, कुरान को ज़िंदगी में लाने का तरीका सीखेंगे थ्रू 4 स्टेप फार्मूला, जो कि हमारे कोर्स का एक बहुत इम्पोर्टेंट फीचर है, एक लोगो है। लास्ट क्लास में भी हमने देखा था, आज भी उसको देखेंगे। लिहाजा इस तरह सब कुछ करेंगे तो हमें नेक अमाल और आला अखलाक की तरगीब हासिल होगी। छोटी छोटी सी कुछ हम मोटिवेशनल अहादीस भी इस कोर्स में साथ साथ हर लेसन में कुछ ना कुछ पढ़ते रहेंगे। इसके अलावा एज अ बोनस हम 100 सेंटेंसेस या 100 डायलॉग्स सीख लेंगे, जो कि छोटे छोटे से अरबिक बोलचाल के जुमले होंगे, और ये भी हमें कुरान फहमी में मदद देंगे। इसके अलावा हमने एक थोड़ा सा डेटा देखा था और कैलकुलेशन की थी, जिसका ब्रीफली आपको बता देते हैं कि एक मुसहफ में टोटल, अगर हम कोई एक स्टैंडर्ड मुसहफ ले लेते हैं, हाफिज़ी मदनी मुसहफ उसको कहते हैं, उसमें 600 पेजेस होते हैं। हर पेज पे 15 लाइन्स होती हैं, हर लाइन में 9 जो है वर्ड्स होते हैं। तो एक कैलकुलेशन के मुताबिक हमें पता चला, अप्रॉक्सीमेट कैलकुलेशन के मुताबिक कि 130 वर्ड्स हमें हर पेज के ऊपर मिलते हैं। तो जब 130 को हम मल्टीप्लाई करते हैं अपने नंबर ऑफ पेजेस के साथ, 600 के साथ, तो हमें पता चलता है कि कुरान में टोटल 78,000 वर्ड्स हैं। क्योंकि ये कोर्स रिसर्चर्स ने बनाया है, बहुत इसके ऊपर उन्होंने मैथमेटिकल पूरी कैलकुलेशन के साथ, जब भी तो उनका क्लेम है कि 20 आवर्स में आप कुरान का 50% वोकैबुलरी का डेटा आपके पास आ जाएगा, आप सीख लेंगे। तो लिहाजा ये उन्होंने कैलकुलेशन करके हमें बताइए। इसको आपने लर्न करना है, बाकायदा मेमोराइज भी करना है। ये आपसे हम पूछते भी हैं, और सिर्फ इसलिए नहीं कि हम आपसे क्वेश्चंस में या होमवर्क में पूछते हैं, बल्कि ये वैसे भी एक इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। आप किसी और के साथ भी शेयर करके किसी और को भी इस कोर्स में आने के लिए मोटिवेट कर सकते हैं। तो हमने देखा था कि वर्ड्स कुछ ऐसे कुरान में बहुत ज़्यादा रेपिटेशन से आए हैं, तो अगर हम रेपिटेशन को निकाल दें तो 17,000 वर्ड्स का कुछ हमें चैलेंज नज़र आता है। उसके बाद हमने देखा कि अगर हम कुछ कवायद सीख लेते हैं, जो कि इस कोर्स में बहुत दिलचस्प अंदाज में अरबिक कवायद आपको सिखाए जाएंगे, TPI एक टेक्निक है जिसके ज़रिए, तो हमें 4500 कवायद सीखने 4500 हमें वर्ड्स सीखने का सिर्फ हमारा जो चैलेंज है वो रिड्यूस हो जाएगा, 4500 पे आ जाएगा। उसके बाद अगर हम मादे का कॉन्सेप्ट सीख लेंगे तो हमारा ये काम और भी आसान हो जाएगा, क्योंकि कुरान में टोटल 1850 मादे आए हैं और मादे के बारे में थोड़ा सा हम आहिस्ता आहिस्ता मजीद भी जानते रहेंगे। यहाँ पे एक हमने कुछ वर्ड्स की कंस्ट्रक्शन आपको बताई। उसके बाद हमने देखा कि इस कोर्स की जो सबसे इम्पोर्टेंट फीचर है कि हम यहाँ पे सूरतुल फातिहा ही से डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं, नमाज से स्टार्ट करते हैं, और सूरतुल फातिहा हम पूरा दिन पढ़ते ही रहते हैं। लिहाजा इसको आम अरबिक कोर्सेज में जिस तरह आम इस तरह के कवायद और जुमले सिखाए जाते हैं शुरू में, और उसके बाद बहुत देर बाद कहीं नमाज सिखाई जाती है, तो हम डायरेक्टली नमाज सीखेंगे, नमाज ही की मदद से हम कुरान सीखेंगे, और नमाज ही की मदद से हम अरबिक डायलॉग्स भी कुछ ना कुछ सीखते रहेंगे। इस कोर्स का जो निसाब है उसके ऊपर अगर नज़र डालें तो बहुत सिंपल लगता है
کہ ہم نماز سیکھیں گے. نماز کے اذکار ہم اذان سے شروع کر لیں گے, فجر کی اذان, اقامت کے بھی الفاظ اس میں شامل ہیں, اور باقی سورۃ الفاتحہ, رکوع, سجود اور یہ تمام تسبیحات وغیرہ. قرآن کی آخری 6 صورتیں ہم سیکھیں گے جو آلریڈی ہم میں سے بہت سے لوگوں کو حفظ بھی ہیں اور ان کی ٹرانسلیشن بھی ہمیں آتی ہے, لیکن ہم ان کو ایک بہت مختلف انداز میں سیکھیں گے. اور کچھ دعائیں سیکھیں گے. تو یہ نصاب بظاہر تو بہت آسان ہے, لیکن اس کے بارے میں ایک امیزنگ بات یہ ہے کہ اس کنٹینٹ میں, اس نصاب میں کچھ ایسے الفاظ آتے ہیں اور اس طریقے سے آتے ہیں, اور کچھ ہم قواعد بھی, مزید ٹیبلز بھی سیکھ لیں گے اس کورس میں آنے والے. تو پتہ چلے گا کہ ہم نے کوئی 232 الفاظ ہی سیکھنے ہیں. 232 یہ وہ الفاظ ہیں جو کہ قرآن میں تقریباً 41,000 بار آئے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ 50% سے بھی زائد قرآن کا صرف اس نصاب کو ہی کور کر کے ہم سیکھ لیں گے. اور اٹس آل اباؤٹ ٹیکنیک. لوگوں نے آپ سے پہلے یہ سب کچھ سیکھا ہے اور ہر روز لوگ سیکھ رہے ہیں اور اسی QC سسٹم میں پروگریس کر رہے ہیں, 1 by 1 اوپر جا رہے ہیں. اس کورس کے, اس پورے سسٹم کے ٹوٹل 7 لیولز ہیں, ان کے بارے میں ہم آہستہ آہستہ جانتے رہیں گے. آج پھر ہم اصل میں تو ہم نے لیسن نمبر 2A ہی کرنا تھا, تو یہ میں نے کوئکلی ایک ریکیپ دیا آپ کو پچھلے لیسن کا. تو آج کے لیسن میں ہم کیا سیکھنے جا رہے ہیں, ہم سورۃ الفاتحہ کی پہلی 3 آیات سیکھیں گے, 1, 2 and 3, جس میں ہم نے بسم اللہ کو بھی سورۃ الفاتحہ کی ایک آیت میں ہی شامل کر لیا ہے, اور کچھ گرامر کے بہت دلچسپ نکات سیکھیں گے. سورۃ الفاتحہ کے بارے میں ہم اس طرح سے شروع کریں گے کہ یہ قرآن کی پہلی مکمل سورہ ہے, اتنی امپورٹنٹ, اتنی اہم ہے کہ اس کو ہر نماز کی ہر رکعت میں پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے, اور دن میں ہم کئی بار سورۃ الفاتحہ پڑھتے ہی رہتے ہیں. مختلف مقاصد کے لیے بھی ہم پڑھتے ہیں, شفا کے لیے بھی پڑھتے ہیں اس سورہ کو, اور بہت ہی بابرکت سورہ ہے. اور یہ کچھ آپ پیج کو دیکھ رہے ہیں, اس میں یہ بتائے جا رہے ہیں کہ سورۃ الفاتحہ کے الفاظ قرآن میں 9,000 بار آئے ہیں, اور یہ 9,000 کی فگر از ویری انٹرسٹنگ ان اے وے کہ قرآن میں ٹوٹل جو نمبر آف لائنس ہیں نا, پیجز تھے نا 600, اور لائنس تھیں ہر پیج میں 15 لائنس, تو ٹوٹل جو قرآن میں لائنس ہیں ان کی تعداد ہے 9,000. تو کچھ ایسا پتہ چلا کہ سورۃ الفاتحہ اور یہ جو نصاب آپ کو دکھایا تھا, اس میں سے کوئی نہ کوئی لفظ قرآن کی ہر لائن میں ایٹ لیسٹ ایک بار ضرور آیا ہے. اس کا مطلب ہے کہ 10% قرآن تو, بلکہ اس سے سورۃ الفاتحہ ہی کی بات ہو رہی ہے, تو 10% قرآن تو سورۃ الفاتحہ ہی سے کور ہو جاتا ہے. تو آپ دیکھیں گے انشاءاللہ اس کے بارے میں. اور جیسے کہ لاسٹ ٹائم ہم نے دیکھا تھا TPI کے اپنے گرامر کے کوشچن میں کہ ہم اپنی جو کمپریہنشن ہوتی ہے اس کا آغاز ہم سننے سے کرتے ہیں نا. سب سے پہلے اس میں ہم کہتے تھے نا سنیے, دیکھیے اور سوچیے. تو سب سے پہلے ہم سورۃ الفاتحہ کی یہ آیات, 3 آیات کو ہم سنتے ہیں غور سے, اور اس کے بعد ہم اس کی تھوڑی سی شرح کو دیکھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم. کتنی خوبصورت تلاوت تھی یہ, دل تو چاہتا ہے کہ اس کو ریپیٹ کرتے جائیں. قاری صاحب کا نام بھی کوئی چیٹ میں لکھ دے جن کو سمجھ میں آ گیا ہے کہ یہ کون سے قاری صاحب ہیں, ہم سب کے فیورٹ ہیں. چلیے جی اسٹارٹ کرتے ہیں آج کی پہلی آیت, بسم اللہ الرحمن الرحیم. لاسٹ ٹائم ہم نے دیکھا تھا کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کو ہم کیا کہتے ہیں, تعوذ, اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کو تسمیہ بھی کہتے ہیں اور بسملہ بھی کہتے ہیں. اس کا ترجمہ دیکھتے ہیں. بسم اللہ نام سے, اللہ کی, الرحمن جو بہت مہربان ہے, الرحیم جو رحم کرنے والا ہے. اب ہم ورڈ ٹو ورڈ اس کی تھوڑی سی ڈیٹیل دیکھتے ہیں. بسم کا ورڈ ایکچولی 2 الفاظ کا کمبینیشن ہے, ایک بی اور ایک اسم. بی کا مطلب ہے سے, اسم کا مطلب نام. یہاں پہ بی کا مطلب ہے سے, جبکہ آپ نے اعوذ باللہ میں پڑھا تھا کہ میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی, باللہ بی کا مطلب آپ نے پڑھا تھا کی. یہاں پہ بی کا مطلب ہے سے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو چھوٹے چھوٹے سے ٹکڑے ہوتے ہیں عربک میں, حروف ہوتے ہیں یا پارٹیکلز ہوتے ہیں, یہ اپنا میننگ چینج کرتے رہتے ہیں.
किस हवाले से कि इनके बाद कौन सा लफ्ज आ रहा है और मे बी इनके पहले कौन सा लफ्ज आ रहा है, और इसके अलावा उर्दू की कुछ रिक्वायरमेंट के मुताबिक भी ये अपना मानी बदल लेते हैं और एडजस्टमेंट कर लेते हैं। तो हमने देखा कि बिस्म का मतलब है से और नाम। इस्म का मतलब तो पता ही है, जैसे हम पूछते हैं आपका इस्म ग्रामी क्या है, इस्म का मतलब होता है किसी का नाम, और इस्म की जमा होती है अस्मा, और ये कुरान में 39 टाइम्स इसकी रेफरेंस हुई है इस वर्ड की। और अल अस्मा उल हुस्ना की फ्रेज से भी हम सब वाकिफ हैं, अल्लाह ताला के बेहतरीन नामों को कहते हैं, और हमें से बहुत से लोगों को याद भी हैं। इसके बाद नेक्स्ट वर्ड आ रहा है अर्रहमान। अल्लाह का वर्ड भी मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ। अल्लाह, इसमें जलाला अल्लाह, असल में अल्लाह ताला का जाती नाम है, ठीक है। तो अर्रहमान और अर्रहीम अल्लाह ताला के सिफाती नाम है। अर्रहमान के बारे में ये देखिए कि अर्रहमान एक ऐसा लफ्ज है अरबिक में जो एक खास रिदम के ऊपर है, और इस आवाज पे, इस साउंड पे, इस रिदम पे जो वर्ड्स अरबिक में आते हैं रहमान की तरह के वर्ड्स, उनमें जोश का एलिमेंट पाया जाता है। जोश यानी शिद्दत। इसी साउंड पे एक मिसाल दी गई है गदबान, और गदबान का मतलब है शदीद गुस्सा में। इसके अलावा स्पोकन अरबिक में भी वर्ड्स यूज होते हैं इस पैटर्न के ऊपर। जिस तरह अगर कोई बहुत ज्यादा प्यासा हो तो कहते हैं औतशान, और अगर कोई बहुत ज्यादा भूखा हो तो उसे कहते हैं जौआन। तो यानी ज्यादा या शिद्दत का माना पाया जाता है इस रिदम में या इस आवाज में। तो इसका मतलब हुआ कि अल्लाह ताला बहुत पुरजोश है अपनी रहमत में, यानी इंटेंसली मर्सीफुल हैं। ये देखिए कि बिस्मिल्लाह के बाद अर्रहमान जो आ रहे हैं, बेसिकली ये अल्लाह की एक सिफत है, एट्रीब्यूट है, अल्लाह को एक्सप्लेन किया जा रहा है, यानी नाम से अल्लाह के, और आगे क्या है, वो अल्लाह जो बहुत मेहरबान है। भी मेहरबान के लफ्ज को एक्सप्लेन कर दिया गया कि इंटेंसली मर्सीफुल है। कुरान में ये 57 टाइम्स ये वर्ड आया है। उसके बाद अर्रहीम का वर्ड भी हमने देखा, देखने में भी लग रहा है कि इसमें जो बेसिक इसका बिल्डिंग ब्लॉक है वो दोनों का रहम ही है, रॉ हामीम, जिसको रूट लेटर्स भी कहते हैं। तो लेकिन इनकी शेप, इनकी साउंड हमें ये बता रही है कि यकीनन इनके मानी में कुछ ना कुछ फर्क है और कोई हिकमत है दो अलग अलग तरह के वर्ड्स को इस्तेमाल करने का। कि तो हमने देखा कि अर्रहमान में तो जोश का पहलू था, अब अर्रहीम में क्या पहलू है जो कि हमें बता रहे हैं कि ये उससे किसी तरह से थोड़ा सा डिफरेंट है। तो अर्रहीम में तसलसल यानी कंटिन्यूटी का एक मानी पाया जाता है। इस रिदम पे भी, इस साउंड पे भी हमने बहुत से वर्ड सुन रखे हैं, जिस तरह जमील है, करीम है, जिस तरह कदीर है या नसीर है, और कई वर्ड्स इस हम उर्दू में भी इस वजन के ऊपर बोलते रहते हैं। तो इसका मतलब है कि रहीम का जो मीनिंग हमने इंग्लिश और उर्दू में, हम इसका एंड पे मीनिंग क्या हासिल करें कि कंटिन्यूली मर्सीफुल। रहमान का क्या था, इंटेंसली मर्सीफुल यानी शिद्दत से रहम करने वाला, और रहीम का मतलब है कि मुसलसल रहम करने वाला यानी कंटिन्यूली मर्सीफुल। और ये कुरान में 115 बार आया है ये लफ्ज। तो अल्लाह ताला की दो सिफात बयान की गई, अलग अलग बयान की गई, यानी बीच में वाव भी नहीं है, यानी अल्लाह ताला रहमान है एट द सेम टाइम और रहीम है। इसका मतलब है कि अल्लाह ताला की रहमत के जोश को तसलसल से मल्टीप्लाई करते हैं। तो कुछ ऐसी मिसाल ले लें जैसे बारिश हो रही हो और बहुत शिद्दत की बारिश हो रही हो और मुसलसल हो रही हो, और वो भी अल्लाह ताला की रहमत की बारिश हो, तो क्या ही बात है, उसमें तो रहमत ही रहमत है। और रहमत होती क्या है, उर्दू में हम रहमत कह देते हैं, वैसे अरबिक वर्ड इज रहम, तो रहमत कहना इज बेटर। तो रहमत क्या है कि किसी की ज़रूरत का निहायत मोहब्बत के साथ ख्याल रखना, और अल्लाह ताला ही हमारी हर ज़रूरत का ख्याल रखते हैं। अल्लाह ताला ने हमें हर चीज़ अता की, हमें बेहतरीन साख्त के ऊपर पैदा किया, हमें रिश्ते, माँ बाप, सब कुछ अता किया, ज़मीन आसमान एवरीथिंग अल्लाह ताला ने सब कुछ हमारे लिए बंदोबस्त किया है हमारी आसान ज़िंदगी के लिए। इसलिए खुशी के मौका पर और आजमाइश के मौका पर अल्लाह ताला को हम नहीं भूलेंगे, क्योंकि हमें यकीन है कि अल्लाह ताला मेहरबान है और रहम करने वाले हैं। इसलिए हम सूरतुल फातिहा में से, जैसे कि हमने डिस्कस किया था कि हम सूरतुल फातिहा में से कुछ आदात भी सीखने जा रहे हैं। तावुज़ में से हमने एक आदत सीखी थी कि हम हमेशा हर काम के आगाज में तावुज़ पढ़ेंगे, क्योंकि अपनी हमें सेफ्टी का ख्याल रखना पड़ेगा, ख्याल रखना चाहिए हमेशा।
यानी सेफ्टी फर्स्ट की हमने आदत सीखी थी। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से बेसिकली हम 2 आदत सीख रहे हैं। पहले तो एक जनरल आदत है, आदत नंबर 2 है, बल्कि वो उसको आदत नंबर 2 नोट कर लें। दूसरी आदत वो क्या है कि हम हर काम का आगाज बिस्मिल्लाह से करेंगे। और तीसरी आदत ये है, जो कि हमने अर्रहमान और अर्रहीम को बहुत तफसील के साथ हमने देखा और हमें अल्लाह ताला की रहमत के 2 पहलू भी समझ में आ गए, तो हमने एक तीसरी आदत अपना ली कि हम हर चीज़ में अल्लाह ताला के साथ अल्लाह ताला के बारे में बहुत अच्छा गुमान रखेंगे, यानी हम पॉजिटिव थिंकिंग रखेंगे। क्योंकि जब हमें यकीन है कि अल्लाह ताला रहमान है और रहीम है, तो हम अपने किसी भी तरह की कोई भी अगर हम पे मुश्किल वक्त भी आता है, तो तब भी हम अल्लाह ताला पे पॉजिटिव थिंकिंग लेके ही चलेंगे, पॉजिटिव थिंकिंग ये रखेंगे कि यकीनन इसमें मेरे लिए बेहतरी ही होगी। और अच्छा गुमान रखने के क्या फ़ायदे होते हैं, पॉजिटिव थिंकिंग के क्या फ़ायदे होते हैं कि इंसान मुतमईन हो जाता है और इंसान ज़्यादा प्रोडक्टिव हो जाता है, ज़्यादा बेहतर तरीके से अपने फ़राइज़ अदा करते हैं और बाकी सब कुछ अल्लाह पे छोड़ देता है। तो अब तक हम 3 आदात सीख चुके हैं और हमने टोटल 12 हैबिट्स ऑफ अ सक्सेसफुल पर्सन हमने डिराइव करनी है सूरतुल फातिहा में से ही, यानी 11 हैबिट्स हमने सूरतुल फातिहा से और एक तअव्वुज़ की हमने आदत सीख ली थी। तो हम इसको पूरे इस आयत को हम पढ़ते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्म नाम से, अल्लाह ही अल्लाह के, अर्रहमान जो बहुत मेहरबान, अर्रहीम जो रहम करने वाला है। अल्लिम सिखा दीजिए, यानी जो कुछ आपने सीखा है उसको सिखा दीजिए। पॉकेट बुक का एक रिमाइंडर आ गया कि वो जो आपने बुक रखी थी पॉकेट की, उसको यानी जो वोकैबुलरी कार्ड था उसको पॉकेट में रख के आपने भूल नहीं जाना, बल्कि उसको आपने वक्तन फवक्तन निकालना है और दोहराना है। आइए सूरतुल फातिहा की दूसरी आयत को देखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हर वक्त हम पढ़ते हैं, इसको पूरे मीनिंग के साथ समझते हैं कि अलहम्द का क्या मतलब है। पहले हम इसकी रनिंग ट्रांसलेशन ले लेते हैं कि तमाम तारीफें और शुक्र। अलहम्द का मतलब है तमाम तारीफें और शुक्र लिल्लाही, अल्लाह के लिए है, रब जो रब है, अल आलमीन तमाम जहानों का। अब वर्ड टू वर्ड हम इनकी थोड़ी सी वजाहत देखते हैं कि अलहम्द का क्या मतलब होता है। हम्द का मतलब है कि तमाम तारीफें और तमाम शुक्र, और ये हम इसके बारे में मजीद भी देखेंगे कि इसमें जो अल है असल में तमाम का माना अल दे रहा है। आगे देखते हैं, लिल्लाही अल्लाह के लिए, यानी यहाँ पे ली का मतलब है लिए। ली बिल्कुल वैसे ही छोटा सा हर्फ है जैसे हमने बी पढ़ा है और जैसे हमने मिन पढ़ा था औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम में। तो लिल्लाह भी हमने 3 हरूफ भी अभी तक देख लिए इन आयात में, और अल्लाह का वर्ड 149 टाइम्स कुरान में आया है। और रब, रब के बारे में यानी अल्लाह की सिफत बयान की जा रही है कि अल्लाह कौन है, जो रब है और आलमीन का। तो रब कौन होता है? रब वो ज़ात होती है जो हमारी परवरिश करती है, जो पालने वाले हैं, जो जर्रे जर्रे को ऑक्सीजन भी फराहम कर रहा है और हर तरह से टेक केयर कर रहे हैं हमारी। यानी रब के बारे में कहा जाता है कि वो ज़ात है जो हमें जर्रे से कमाल तक पहुंचा देती है। इस स्लाइड को गौर से देखें, यहाँ पे एक हम कॉन्सेप्ट थोड़ा सा इंट्रोड्यूस करने वाले हैं कि रब के मानी से एक्चुअली ताल्लुक रखता है कि रबूबियत का क्या कॉन्सेप्ट होता है। रबूबियत वो चीज़ है, वो तस्वुर है जो अल्लाह ताला अपने बंदों के लिए करता है। और अल्लाह ताला अपने बंदों के लिए क्या कुछ करता है कि वो मालिक है, पालने वाले है, हमारी हर हाजत को पूरा करता है, सेहत, बहुत ज़िंदगी, नेमतें सब अल्लाह ही के हाथ में हैं। किसी मुश्किल में पड़ जाए तो अल्लाह के सिवा कोई नहीं निकाल सकता। और तमाम कायनात हमारे लिए अल्लाह ही ने बनाई है, औलाद, रिज़्क़, और इसकी लिस्ट तो कभी ख़त्म ही नहीं हो सकती कि जो रब हमारे लिए करता है, जो अल्लाह बंदों के लिए करता है, उस कॉन्सेप्ट को कहते हैं रबूबियत। इसी के पैरेलल एक कॉन्सेप्ट है जिसको अलूहियत कहते हैं, वो हम आगे जाके अगले कुछ लेसन्स में देखेंगे। क्योंकि आपने सुना होगा एक वर्ड होता है रब और एक होता है इलाह, इनमें क्या डिफरेंस होते हैं वो जब रेलिवेंट आयात आएंगी जहाँ पे, वहाँ पे हम सीखेंगे। आज के दिन में हमने रब के हवाले से रबूबियत का एक कॉन्सेप्ट सीखा, और रबूबियत वो अमल है कि जो अल्लाह ताला अपने बंदों के लिए करता है। उसके बाद हमने देखा कि रब के बाद आगे जो आया है रब्बिल आलमीन, यानी रब कहाँ, यानी किसका रब है?
صرف کسی ایک جہان کا یا کسی ایک انسان کا رب نہیں ہے، بلکہ تمام جہانوں کا رب ہے اللہ تعالیٰ۔ تو عالمین جمع کا لفظ ہے اور اس کا واحد ہے عالم، اور عالم کا مطلب ہوتا ہے جہان، یعنی عالم، عالم سے ڈفرنٹ ایک ورڈ ہے۔ عالم ہوتا ہے علم والا اور عالم ہوتا ہے ایک جہان پورا۔ تو ہم نے سنا ہوا ہے کہ عالم حیوانات، عالم ملائکہ، عالم جنات وغیرہ، تو دنیا میں نہ جانے کتنے ہی دنیا میں اور آسمان پہ کتنے ہی عالم ہیں، اور اللہ تعالیٰ تمام عالمین کے رب ہیں۔ تو اب ہم کو ذرا دوبارہ سے دیکھتے ہیں۔ ہم کا لفظوں کے ایک بہت وسیع لفظ ہے۔ ہم کے دو معنی ہم نے ترجمے میں بھی پڑھے کہ تمام تعریفیں اور تمام شکر۔ تو پہلا جو اس کا معنی ہے تعریف، تو اس کے بارے میں کچھ اس طرح سے سمجھنا چاہیے ہمیں کہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کریں، کیونکہ یہ کنیکٹڈ ہے کہ تمام تعریفیں اس ذات کے لیے ہیں جو رب ہے عالمین کا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تعریف بھی ہمارے دل سے تب نکلے گی جب ہم عالمین کے اوپر بھی کچھ غور و فکر کریں، یعنی کتنے وہ عالمین، کتنے بڑے وہ عالمین ہیں جن کے اللہ تعالیٰ رب ہیں، یعنی سب کچھ اللہ ہی کے کنٹرول میں ہے اور اختیار میں ہے۔ تو جتنا زیادہ ہم کائنات پہ بھی غور کریں گے، سائنس بھی پڑھیں گے اور دیگر علوم بھی حاصل کریں گے، تو ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف کو پوری گہرائی کے ساتھ کریں گے۔ تو سورۃ الفاتحہ کے اس آیت نمبر 2 سے ہم ایک اور عادت لے لیتے ہیں، جو ہم نے ایک عادت اپنانی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف اس طرح کریں کہ پورے شعور کے ساتھ، پورے دل کے ساتھ تعریف کریں۔ اس کے ساتھ ایک کنڈیشن ضرور ہے کہ ہم جتنا اللہ کے بارے میں جانیں گے، کائنات کے بارے میں جانیں گے، جتنا علم حاصل کریں گے، تو ہمارے دل سے واقعی تعریف نکلے گی۔ ایک تو ہوتا ہے نا کہ ہم اکثر عادتاً بھی کہتے رہتے ہیں الحمدللہ، وہ بھی بہت اچھی بات ہے، لیکن ہمیں الحمدللہ کا صحیح مطلب تبھی سمجھ میں آئے کہ جب ہم اس کو اپنی ایک عادت بنا لیں اور اللہ کی تعریف دل سے کریں۔ تو ہم نے ایک عادت سیکھ لی تعریف کی، کیونکہ ہم کے دو معنی ہیں، تعریف بھی اور شکر بھی ہے۔ تو تعریف کے حوالے سے ہم نے ایک عادت سیکھ لی جس کو ہم عادت نمبر 4 کہہ رہے ہیں۔ ہم کچھ دیر کے بعد ان عادات کو سم اپ بھی کرتے رہا کریں گے، اور جب اینڈ میں ہم اس کی 12 ہیبٹس کی ایک لسٹ بنائیں گے، تو تب ہم دوبارہ سے بھی سورۃ الفاتحہ کی ہر آیت کے اوپر اس کو رکھ کے تو ہم اسے ریلیٹ بھی کریں گے۔ جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ ہم کا دوسرا معنی تھا شکر کرنا، تو اب ہم شکر کے حوالے سے بھی ایک عادت اپنا لیتے ہیں کہ کیوں نہ ہم ہر وقت اللہ تعالیٰ کے احسانات کو یاد کرتے رہیں اور اس کا بار بار شکر ادا کرتے رہیں۔ یعنی ہم لفظاً تو کہتے ہی رہتے ہیں الحمدللہ، لیکن ہم جب بھی اب الحمدللہ کہیں تو ہمارے اندر دو فیلنگس ہونی چاہیے۔ ایک تعریف اللہ کی دل سے کریں، اور اس کو جس ہم کہتے ہیں کہ آئی مین اٹ، تعریف دل سے کریں، اور اللہ تعالیٰ کے شکر بھی اس طرح سے کریں۔ شکر کیسے انسان کر سکتا ہے کہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کے احسانات کو یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد رکھیں، تو اللہ کا شکر بھی ہم پورے دل کی گہرائی کے ساتھ کریں گے۔ تو ابھی تک ہم نے 5 ہیبٹس سیکھ لی، پہلی تعوذ میں سے، اور 4 عادات ہم نے سورۃ الفاتحہ میں سے، صرف 2 آیات میں سے ہی ہم نے سیکھ لی، یعنی بسم اللہ میں سے بھی ہم نے 2 عادات ڈیرائیو کر لی، اور الحمدللہ رب العالمین میں سے بھی ہم نے 2 عادات ڈیرائیو کر لی۔ اور دونوں عادات بیسیکلی لفظ الحمد سے ہی تعلق رکھتی ہیں، ایک تعریف سے تعلق رکھتی ہے، ایک شکر سے تعلق رکھتی ہے، اس لیے ان کو یاد کرنا بہت آسان ہے۔ یہ جو عادات کی ہم لسٹ بنائیں گے، اس کو آپ کو ایسا یاد بھی نہیں کرنا پڑے گا، یعنی آپ آیات کے ساتھ ہی ان کو ریلیٹ کرتے رہیں گے تو آپ کو یاد ہو جائے گی۔ اس کو دوبارہ سے اس آیت کی ٹرانسلیشن کو دیکھ لیتے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین، الحمد تمام تعریفیں اور شکر، للہ اللہ کے لیے ہیں، رب العالمین جو رب ہے تمام جہانوں کا۔ یہ جو علم کا ایک سائن آتا ہے، لاسٹ ٹائم بھی بات ہوئی تھی، علم کا مطلب ہے سکھا دے، کہیں پہ علمو آئے گا اس کا مطلب ہے سکھا دیں، یعنی پلورل، اور علم سنگولر۔ تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ جو کچھ بھی آپ سیکھ رہے ہیں وہ ڈیلی بیسس پہ، یا جس دن بھی آپ کلاس میں جو کچھ بھی سیکھیں، یا اس کے بعد کلاس کے بعد جو نیکسٹ آپ کو 3 days ملتے ہیں، آپ اس میں دوسروں کو یہ سکھا دیا کریں۔ سکھانے کا یہ فائدہ ہوگا، ثواب تو آپ کو ہوگا ہی، لیکن آپ کو خود بھی آپ کا جو علم ہے وہ پختہ ہو جائے گا، اسٹرانگ ہو جائیں گے آپ کے کانسیپٹس۔ آج کی ہم آخری آیت کو لیتے ہیں، الرحمن الرحیم، اور یہ دیکھیے کہ یہ دونوں ورڈز تو ابھی ہم نے بسم اللہ میں بھی انالائز کیے، ہم نے پڑھے سمجھے الرحمن الرحیم، اور وہی ورڈز اب دوبارہ سے اس چھوٹی سی آیت میں آ گئے۔ دوبارہ سے رحمت کا کوئی اور پہلو دیکھ لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کو ہم کیسے اکنالج کریں، کیسے محسوس کریں۔
تاکہ ہمیں شکر ادا کرنے میں ہمیں جو ہے وہ محسوس ہو کہ ہم اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں. زمینی کو لے لیں, موسموں کو لے لیں, اللہ تعالیٰ نے کتنے فیوریبل ہمارے لیے سارے سسٹمز بنائے تاکہ ہم اپنی لائف کو بہت آسانی کے ساتھ, ہم اس پلانٹ ارتھ پہ ہم کتنے مزے سے رہ رہے ہیں. موسم آتے ہیں, سورج ہے, اور زمین کی جو موومنٹ ہے, جو سب کچھ ہے, وہ اتنی اسموتھ اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے کہ ہمیں کبھی کوئی دھچکا نہیں لگا, ورنہ تو یہ ہے کہ ایسی زمین پہ رہنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے ہر طرح سے سہولتیں ہی فراہم کی ہیں. اور ویسے بھی ہم اگر اپنے اوپر غور کریں تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہماری لائف میں جو کچھ ہے, جتنی سہولتیں ہیں, سب کچھ ہے, جتنی نعمتیں ہیں, کیا ہم واقعی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم اس کو ڈیزرو کرتے ہیں کسی بھی طرح سے؟ یہ تو سراسر اللہ تعالیٰ کی رحمت ہی ہے. تو ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت کے مختلف ایسپیکٹس کو دیکھ رہے ہیں, محسوس کر رہے ہیں. اور ایک بہت خوبصورت حدیث کو اس آیت کے ٹکڑے سے ریلیٹ کیا گیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا. تو ہم نے اس سے ایک عادت اور ڈیرائیو کر لی. عادت نمبر 6 ہم اس کو کہہ رہے ہیں کہ ہم ہمیشہ دوسروں پر رحم کریں گے, کیونکہ obviously ہم سب چاہتے ہیں کہ ہمارے اوپر رحم کیا جائے, دوسرا جو بھی ہے وہ ہمارے ساتھ نرمی سے پیش آئے اور ہمارے ساتھ جو ہے کوئی بھی زیادتی نہ کریں. تو اس کے لیے پہلی کنڈیشن تو یہ لگائے گی کہ آپ کریں گے رحم دوسروں پر تو دوسروں سے رحم ایکسپیکٹ بھی کریں, اور پھر اللہ تعالیٰ بھی آپ پہ رحم کرے گا. تو ہم نے یہ ایک عادت سورۃ الفاتحہ سے سیکھ لی. جیسے کہ پہلے بھی بات ہوئی تھی کہ یہ جو عادات ہیں یہ ویسٹ میں ہونے والی بہت ساری ریسرچز اور بہت سارا میٹیریل وہاں پہ جو موجود ہے, جو کتابیں لکھی گئیں, انہوں نے ایک سکسیسفل پرسن کے لیے یہ عادات انہوں نے لسٹ ڈاؤن کی کہ انسان زندگی میں تب کامیاب ہو سکتے ہیں جب وہ اس طرح کی عادات اپنا لے. تو ہمارا تو ریسرچرز نے دیکھا کہ یہ ساری عادات تو وہ ہیں جو ہماری سورۃ الفاتحہ کی ایک ایک آیت سے ریلیٹ ہو جاتی ہیں. یہ صرف مسلمان تو نہیں کرتے نا, رحم کرنا یا اللہ کا شکر ادا کرنا, یہ تو سبھی لوگ کرتے ہیں. تو ہم تو اس کو اپنے دین کے حوالے سے اور قرآن کے حوالے سے ہر چیز کو لیں گے, اور کیوں نہ لیں, یہ ہمارے لیے آسان بھی ہے, یہ ہمارے لیے پریکٹیکل بھی ہے, اور اسی میں ہمارے لیے فائدہ ہے. اس کو دہرا لیتے ہیں. الرحمن الرحیم, بہت مہربان رحم کرنے والا ہے. الرحمن اور الرحیم کے معنی ہم نے یاد رکھنے ہیں. الرحمن کے معنی میں شدت کا پہلو پایا جاتا ہے, اور الرحیم کے معنی میں تسلسل کا ایلیمنٹ پایا جاتا ہے. یعنی یہ دونوں چیزیں ہی چاہیے ہوتی ہیں. اگر ایسا ہوتا کہ اللہ تعالیٰ شدت سے رحم تو کرتے لیکن کبھی کرتے اور کبھی نہ کرتے, یا پھر اللہ تعالیٰ مسلسل رحم تو کرتے رہتے لیکن اس کی جو انٹینسٹی ہے وہ بہت کم ہوتی, تو تب بھی ہمیں وہ بات جو اب ہمیں جو اتنی بڑی نعمت مل رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کنفرم پتہ چلتا ہے ان آیات سے کہ اللہ تعالیٰ تو شدت سے رحم کرنے والے ہیں, مسلسل رحم کرنے والے ہیں. تو ہمارا کام ایٹ لیسٹ اتنا تو ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بنیں. یہ وہ ہے ہمارے کورس کا جو ایک بہت امپورٹنٹ فیچر ہے. یہ وہ لوگو ہے, یہ وہ 4 اسٹیپ فارمولہ ہے جس کے اوپر رکھ کے ہم ایک دن کی پڑھی ہوئی آیات کو اپلائی کرتے ہیں. یعنی پہلے ہم نے مطالعہ کیا ان آیات کا, اس کے بعد اب ہم ان آیات کے بارے میں تصور کریں گے اور احساس کریں گے. تصور کا کیا مطلب ہے؟ امیجنیشن میں لائیں گے ان آیات کو, اور پھر احساس یعنی ہم اس کے بارے میں فیل کریں گے. یعنی ہم ابھی تک پڑھ رہے تھے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہم نے پڑھا, پھر الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. یہ جو کچھ بھی ہم نے پڑھا اللہ تعالیٰ کی رحمت کے بیسیکلی اس میں جو ہم تصور ہے اور اللہ تعالیٰ کے شکر کا اور اللہ تعالیٰ کی تعریف کا, اس کا اللہ تعالیٰ کی عظمت کا تصور اپنے ذہن میں لائیے اور اس کو محسوس کیجئے. اور یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ کس طرح سے اس میں سے دعا کا پہلو نکالتے ہیں کہ آپ اپنے لیے دعا کریں کہ یا اللہ مجھے دوسروں پر رحم کرنے والا بنا دیجئے, یا اللہ مجھے اپنا بہت زیادہ شکر کرنے والا بنا دیں, اور مجھے توفیق دیں کہ میں یہ عادات اپنا لوں کہ میں ہر کام سے پہلے اللہ کا نام لوں, بسم اللہ پڑھوں, اور میں اللہ تعالیٰ کے بارے میں پازیٹیو تھنکنگ رکھوں. پھر آپ اپنا احتساب کرتے رہیں کہ کیا میں ایسا کرتا ہوں, یا میں اپنی جو ہے کمزوریاں یا خامیاں میں ان کو خود سے جج کر سکتا ہوں بہترین طریقے سے. اور خامیاں تو ہم سب میں ہوتی ہیں, ان کو درست کرنے کے لیے ہم پلان بنا سکتے ہیں, اچھے دوستوں میں رہنے کا, کوئی اچھا سلسلہ, کوئی اچھی قرآن کی کلاس, کچھ اچھا پڑھنے کا, کسی اچھے استاد کے ساتھ اٹیچ ہونے کا کہ ہم کچھ اچھا سیکھ سکیں. آپ اپنے لیے پلان خود بنا سکتے ہیں اپنے مطابق,
اور پھر یہ ہے کہ جو کچھ بھی آپ نے سیکھا اس کورس میں, اس سبق میں, اور جو کچھ آپ نے محسوس کیا اور آپ نے کوئی بھی چیز ڈفرینٹ اینگل سے سنی, سمجھی, دیکھی, محسوس کی, تو آپ اس کی تبلیغ ضرور کیجیے. آپ دوسروں کو بھی بتائیں, اپنے علم کو اپنے تک نہ رکھیں بلکہ دوسروں میں بھی پھیلائیں. تبلیغ تو فرض ہے, آپ کو ثواب ملے گا. اپنے علم کو اپنے تک رکھنے سے تو ہمیں صرف ہماری ذات کو ہی فائدہ ہوگا. دوسروں کی ذات تک ہم فائدہ پہنچائیں تو ہمارا اپنا ہی فائدہ ہے جو کہ ملٹی پلائی ہوتا رہے گا. دیکھتے ہیں کہ ہم نے لاسٹ ٹائم بی پارٹ میں, جو ہمارے لیسن کا بی پارٹ ہوتے ہیں, ہم نے لاسٹ ٹائم اس میں کیا سیکھا تھا. تھوڑی سی اس کی ریویژن کرنے کی اس لیے ضرورت ہے کہ گرامر کے قواعد پیچھے سے کنیکٹڈ ہی ہوتے ہیں. لاسٹ ٹائم ہم نے گرامر کے حوالے سے ایک بیس بنائی تھی. ہم نے کچھ عربی کے بنیادی حروف سیکھے تھے جو کہ ہوا, ہم, انت, انا, انتم, نحن کہلاتے ہیں, اور کچھ اور چھوٹے چھوٹے ورڈز بھی ہم نے سیکھے تھے. اور ہم نے کہا تھا کہ اس کورس میں ہم آپ کو مشکل گرامر کی اصطلاحات میں نہیں الجھائیں گے, اور ہم ٹی پی آئی کے ذریعے, جو کہ بہت انٹریکٹیو اور بہت ہی انٹرسٹنگ میتھڈالوجی ہے, ہم اس کے ذریعے آپ کو قرآن کے الفاظ سکھائیں گے. تو ٹی پی آئی کو ہم نے اس طرح سے ایکسپلین کیا تھا کہ یہ ہمارے پورے وجود کا استعمال ہے, یعنی ہماری باڈی کی ساری فیکلٹیز کا اس میں استعمال آ جاتا ہے. یعنی جس میں کان ہیں, آنکھیں ہیں, ہمارا دماغ ہے, یعنی سوچ یہاں سے, اور آواز سے ہم بات کرتے ہیں, ہاتھوں کے اشارے کرتے ہیں, ہم دل سے یعنی شوق سے یہ کام کریں گے اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کے کریں گے. دل سے کرنا کیوں امپورٹنٹ ہے کہ ہم اس کی اہمیت کو سمجھیں گے تو دل ہی سے کریں گے, یعنی جو بھی چیز ہم دل سے کریں گے تو اس کا ہمیں یقیناً زیادہ بینیفٹ ہوگا. تو ٹی پی آئی کے بارے میں ہم نے ایک یہ چیز پڑھی تھی, اس کو دوبارہ سے ہم پڑھتے ہیں مل کے. آپ لوگ اپنے اپنے مائکس کو میوٹ رکھتے ہوئے ہی میرے ساتھ پریکٹس کریں گے. میں جو بھی چیز کروں گی اس سیشن میں خاص طور پر آپ لوگ کیا کریں گے کہ وہ اپنے طور پہ پڑھیں گے, ٹھیک ہے. مائک کو میوٹ رکھیں گے کیونکہ اگر ہم سب لوگ مائکس کو اوپن کر لیتے ہیں تو پھر تھوڑی ڈسٹارشن ہو جاتی ہے تھوڑی دیر کے لیے, اور کسی کو بھی سمجھ میں نہیں آتا. تو ٹی پی آئی کیا چیز ہوتی ہے؟ ہم کہتے ہیں سنیے, دیکھیے, سوچیے. ٹھیک ہے, سنیے, دیکھیے, سوچیے, بولیے, بتائیے, یعنی ہاتھ سے اشارے کر کے بتائیے, دل سے کیجیے اور مل کے کیجیے. مل کے کرنا کیوں امپورٹنٹ ہے؟ تو اس طرح سے کہ ٹی پی آئی کا میتھڈ ہی ایسا ہے کہ ہم یا تو پیئرس کی صورت میں کریں یا پھر ہم گروپس کی صورت میں کریں. کیونکہ ایک آپ کسی کی طرف اشارہ کریں گے, وہ آپ کی طرف کریں گے, کوشچن آنسر کی فارم میں ہم بہت ساری چیزوں کو سیکھتے ہیں. ابھی ہم پریکٹس کریں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. جنہوں نے پہلی کلاس اٹینڈ کیا ان کو تو اچھی طرح سے پتہ ہے کہ یہ کتنا خوبصورت طریقہ ہے, یہ کوئی مذاق نہیں ہے, یہ پورا ایک ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ ایک پورا نظام ہے, اور یقیناً اس کا فائدہ آپ پہلی کلاس میں ہی دیکھ لیتے ہیں. اور آج کی کلاس میں بھی آپ بہت امپورٹنٹ کچھ بہت اچھی نیو کانسیپٹس آپ بہت آسانی کے ساتھ سیکھنے والے ہیں. موبائل پہ بات کرنے کی ایک مثال دی گئی تھی کہ ہم کسی کو ایڈریس سمجھا رہے ہیں اور ہم اپنے ہاتھوں سے اشارے کر کے کچھ نہ کچھ ان کو سمجھا رہے ہیں, تو ہم غیر ارادی طور پر اشارے کرتے ہیں. اور کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ ہمارا جو برین ہے وہ اسی طرح سے فنکشن کرتا ہے. اسی طرح سے اس برین کی پوری اس سسٹم کو سامنے رکھتے ہوئے ٹی پی آئی کا یہ پورا طریقہ کار ڈیوائز کیا گیا. بہت سادہ ہے, بہت مؤثر ہے, اور جو اشارے ہیں وہ آسانی کے لیے ہیں. اس لیے شیطان کو بیچ میں نہ آنے دیں. اگر شیطان آپ کو یہ کہے کہ نہیں یہ تو بچوں کے سیکھنے کا طریقہ ہے, میں اشاروں کے بغیر ہی سیکھوں گا, تو یقین کریں کہ آپ کو اشارے کرنے سے بہت جلدی آپ کے پورا کا پورا ذہن کے اندر وہ امپرنٹ ہو جائے گا سب کچھ, اور آپ کو بہت جلد سمجھ میں بھی نہ صرف آئے گا بلکہ قرآن کے اوپر اس کی ڈائریکٹ اپلیکیشن میں بہت آسان ہوگا. اس سلائیڈ میں دیکھیں کہ یہ عربی میں آنے والے 6 بنیادی حروف ہیں جن کو ہم نے ٹیبلر فارم میں کس طرح سے ٹی پی آئی کے ذریعے یاد کیا تھا. اور یہ قرآن میں تقریباً 1300 ٹائمس تو صرف یہی الفاظ آئے ہیں. ہر لائن میں آپ کو کوئی نہ کوئی ایسا لفظ ضرور مل جائے گا. تو ہم نے ٹی پی آئی کے لیے کچھ 2-3 رولس ہم نے ڈیسائیڈ کیے تھے. ایک ہم نے کہا تھا کہ ہم ہمیشہ اپنا رائٹ ہینڈ مذکر کے لیے استعمال کریں گے اور لیفٹ ہینڈ مؤنث کے لیے استعمال کریں گے. ایک انگلی واحد کے لیے ہوگی اور 4 انگلیاں جمع کے لیے ہوں گی. ٹھیک ہے, مؤنث کی تو آج ہم بات ہی نہیں کریں گے کیونکہ ابھی ہم مؤنث کے ورڈز نہیں سیکھ رہے, ابھی ہم صرف مذکر کے ورڈز سیکھیں گے. ایک اور چیز ہم نے ڈیسائیڈ کر لی, سمجھ لی کہ کسی بھی زبان میں بات کرنے کے 3 انداز ہوتے ہیں. یا تو ہم کسی کے بارے میں بات کر رہے ہوتے ہیں جو ہمارے سامنے موجود نہیں ہے, ہمارے درمیان موجود نہیں ہے, یعنی کسی کا ذکر کریں, یا ہم کسی سے اپنے سامنے والے سے کسی سے بات کریں, یا ہم اپنے بارے میں بات کریں. جس طرح انگلش میں ہم 3rd پرسن, 2nd پرسن اور 1st پرسن کا کانسیپٹ سمجھتے ہیں, بالکل ویسے ہی ہم کچھ ایک سسٹم بنا لیتے ہیں کہ اگر میں کسی
के बारे में बात कर रही हूँ और वो मुज़क्कर है और वो वाहिद है, तो मैं इस तरह से इशारा करूंगी, अपनी राइट साइड को ले लूंगी, मतलब राइट साइड को मैंने सेट कर लिया। बाकी मुज़क्कर और वाहिद होना तो मेरा ये हाथ और मेरी ये उंगली ही बता रही है। मेरी एक उंगली बता रही है कि मैं वाहिद की बात कर रही हूँ, और मेरा ये हाथ बता रहा है, क्योंकि मैं सीधा हाथ इस्तेमाल कर रही हूँ, मेरा हाथ बता रहा है कि मैं मुज़क्कर की बात कर रही हूँ। ठीक है, तो इस तरह अगर मैंने किसी के बारे में बात करनी है तो ऑब्वियसली मैंने ये कहना है कि वो एक बच्चा है या वो एक तालिब इल्म है, कुछ भी मैंने कहना है, तो वो के लिए मैं ये वाला इशारा इस्तेमाल करूंगी। और जब मैंने वो सब कहना होगा तो मैं 4 उंगलियां इस्तेमाल करूंगी, क्योंकि 4 उंगलियां हमने डिसाइड किया था कि जमा के लिए होंगी। और हाथ तो मेरा वही मुज़क्कर के लिए चल रहा है, मैं बार बार मुज़क्कर मुज़क्कर ही कहूंगी और उसके बाद कहना छोड़ दूंगी, क्योंकि ये बिल्कुल कंफर्म है कि हमारा ये हाथ मुज़क्कर के लिए मेंट है। आज हमने लेफ्ट हैंड को तो यूज ही नहीं करना, तो इसका मतलब है कि वो और वो सब के लिए हम ये इशारा इस्तेमाल करेंगे। फिर अगर हमने अपने सामने किसी से बात करनी है तो हम उसको आप कह के इस तरह से बुलाएंगे, क्योंकि वो एक है, वो एक भी है और मुज़क्कर भी है। ये हाथ मुज़क्कर के लिए और एक उंगली उसके वाहिद होने की तरफ। फिर मैं अपनी तरफ इशारा करूंगी, तो इसका मतलब है अना। अना का मतलब है, सॉरी, इसका मतलब मैं, अभी हम अरबी पे आते हैं बाद में। इसका मतलब है मैं यानी मैं भी मुज़क्कर हूँ इस वक्त, क्योंकि मैं मुज़क्कर के अल्फाज ही आपको सिखा रही हूँ। तो मेरी एक उंगली मेरे मुज़क्कर होने को और मेरे वाहिद होने को जाहिर कर रही है। उसके बाद अंतुम के लिए हम कहेंगे, सॉरी, आप सब के लिए, अभी हम पहले उर्दू के वर्ड्स को सेट करें हैं। आप सब के लिए हम कहेंगे सामने अपनी 4 फिंगर्स, और नहनु के लिए हम अपनी तरफ 4 फिंगर्स को पॉइंट आउट करेंगे। सॉरी, हम सब के लिए अच्छा, मैंने समझा कि ये पढ़ा लिया हुआ है, तो इसलिए मैं इसको अरबिक पे जरा जल्दी स्विच कर रही हूँ। अच्छा, उर्दू के वर्ड्स मैं दोबारा से अब बोलती हूँ। अब मैं वो नहीं बोलूंगी मुज़क्कर या कुछ नहीं बोलूंगी, अब मैं अपने हाथ से आपको इशारा करके सिर्फ बताती हूँ, वो सब, आप, मैं, आप सब, हम सब। तो इन उर्दू के इन 3 डायरेक्शंस को और ये वाहिद जमा के साथ और इस हाथ की मदद से हमने क्या किया कि अरबिक के 6 बेसिक वर्ड्स को हमने इस पूरे सिस्टम के ऊपर सेट कर दिया। तो वो की जगह पे हमने वर्ड डाल दिया था हुआ, और वो सब के लिए हमने कहा हुम। आपके लिए अंता, मैं के लिए अना, आप सबके लिए अंतुम, हम सबके लिए नहनु। तो अब इसको उस तरतीब से करते हैं जिस तरह हम पहले अरबी बोलते हैं और उसका तर्जुमा करते हैं। तो हम कहेंगे हुआ, वो, हुम, वो सब, अंता, आप, अना, मैं, अंतुम, आप सब, नहनु, हम सब। तो हमने ये भी किया था कि अगर हम जमा के लिए थोड़ी सी हैवियर साउंड यूज करें तो ये भी हमारे माइंड में इम्प्रिंट हो जाएगा, ये भी हमें याद रहेगा कि हम जमा की बात कर रहे हैं। तो दोबारा से करते हैं, हुआ, हुम का मतलब है यहाँ पे मैं कुछ एब्सेंट लोगों की बात कर रही हूँ जो कि ज्यादा हैं। हुआ, हुम, अंत, अना, अंतुम, नहनु। इसका मतलब है कि हमने अरबी के 6 अल्फाज हमने अपनी टीपीआई के जरिए एक सिस्टम में हमने सेट कर दिए। जब हम हुआ बोलेंगे तो हमें कंफर्म होगा कि हम एक वाहिद और मुज़क्कर की बात कर रहे हैं। हम बोलेंगे तो हमें पता है कि हम जमा और मुज़क्कर की बात करें। क्यों हमें पता है? इसलिए कि हम अपना लेफ्ट हैंड, हम अपना राइट हैंड यूज करें और हम अपनी एक उंगली और 4 उंगलियां इस्तेमाल करें। जब हम अंता कहते हैं इसका मतलब है कि सामने एक मुज़क्कर है और वो वाहिद है। अना के लिए ये एक मुज़क्कर है और वाहिद है। अंतुम, आप सब यानी मुज़क्कर हैं और जमा है। नहनु, आप सब, हम सब मुज़क्कर हैं और जमा है। तो इस तरह से हमने हुआ, हुम, अंता, अना, अंतुम, नहनु की प्रैक्टिस की। आई होप तो आप लोगों ने घर में इसकी प्रैक्टिस की होगी और बच्चों को भी ये चीज़ बहुत दिलचस्प लगती है। आज तो हमारी एक सिस्टर ने कहा था कि उनका 9 ईयर्स का शायद बच्चा भी हमारी क्लास को ज्वाइन कर रहा है, और बहुत छोटे बच्चे भी ये चीज़ें बहुत जल्दी सीख लेते हैं। अब हम देखते हैं कि हमने एक छोटा सा वर्ड सीखा था, मन का मतलब होता है कौन। ये लास्ट टाइम हम रिवीजन करेंगे। तो हमने एक छोटा सा सेंटेंस बनाया था, क्योंकि हमने हुआ, हुम की प्रैक्टिस कर ली थी, तो फिर हमने एक सवाल बना लिया कि मन हुआ, वो कौन है, और इसका जवाब हमने बनाया था हुआ मुस्लिम। तो हमने देखा कि हुआ का जवाब हम हुआ ही से देंगे, और मुस्लिम का तो हमें पता है कि वो एक मुसलमान है। फिर हमने कहा कि मन, हुम, वो सब कौन है, और इसका जवाब था हुम मुस्लिमून, और हुम का जवाब हुम से ही देंगे, क्योंकि हम जिसके बारे में बात कर रहे हैं तो वो है, वो सबके लिए वो है। मतलब मैं और कोई और बात करें उसके बारे में, हुआ के बारे में या हुम के बारे में, तो हमारे लिए वो दोनों के लिए यानी वो एब्सेंट है, तो जवाब देने वाला भी यही कहेगा कि हुम मुस्लिमून। लेकिन जब मैं सामने बात कर रही हूँ, मैं कह रही हूँ मन अंत, आप कौन है, तो जाहिर है कि अब वो स्विच करेंगे ना, अब वो अपने बारे में जवाब देंगे, तो वो कहेंगे अना
मुस्लिम, मैं मुसलमान हूँ। और मन अंतुम, आप सब कौन हैं? तो जवाब आएगा, पूरा सब लोग मिलके कहेंगे नहनु मुस्लिमून, हम सब मुसलमान हैं। तो हमने ये लास्ट टाइम एक छोटा सा एक प्रैक्टिस सेशन किया था, साथ हमने देखा था कि वाह का मतलब और होता है, फा का मतलब पस होता है। अरबी में ये छोटे छोटे से जो हरूफ हैं ये अपना पूरा एक मीनिंग रखते हैं, और आ का मतलब होता है क्या, एक क्वेश्चनिंग एक वर्ड है। फिर हमने देखा था कि वाह और फा को किस तरह हम हुआ उनके टेबल में कंबाइन कर लेते हैं, और इसकी प्रैक्टिस हमने की थी। वह हुआ और वो, वह हम और वो सब, वह अंता और आप, वह अना और मैं, वह अंतुम और आप सब, वह नहनु और हम सब। तो अल्लिमु और उक्तबु आ रहा है। उक्तबु यानी लिख लें, जो कुछ भी आप सीख रहे हैं वो दूसरों को भी सिखा दें और उसको लिख भी लें। फाहुआ के केस में देखें, जिस तरह वाहुआ को हमने हुआ हम के टेबल में हमने वा को कंबाइन किया था, उसी तरह हम फा को कंबाइन करें। फा का मतलब होता है पास या देयर को, या कुछ और भी मीनिंग्स हो सकते हैं, हैंस वगैरह। तो ये देखें कि फा जब कंबाइन हुआ के साथ तो वो बिल्कुल ही कंबाइन हो गया, जबकि वा जब कंबाइन हुआ था तो थोड़ा सा तो गैप था, ये बिल्कुल ही कंबाइन हो गया। तो ये जो हरूफ तहज्जी होती है इनका अपना अपना एक उनकी अपनी रिक्वायरमेंट होती है। कुछ जो है वो टूट कर उसका हाफ हिस्सा कंबाइन हो जाता है, और कुछ होते हैं वो पूरे नजर आते हैं। तो फा के केस में ऐसा होता है। ये असल में क्या है, फा प्लस हुआ। तो जब हमने इसको इस टेबल के फॉर्म में हमने इसको प्रैक्टिस किया तो हमने देखा था कि फा हुआ का मतलब है बस वो, और फा हम बस वो सब, फअंता बस आप, फअना बस पे, फअंतुम बस आप सब, फनहनु बस हम सब। तो ये कुरान में बहुत आप ये देखेंगे कि ये टुकड़े आपस में किस तरह से जुड़ते हैं। बाद में हम आप लोगों से ये थोड़ा सा इसको बाकायदा हम टुकड़ों का ही कॉन्सेप्ट कहते हैं। हम आपसे पूछते हैं कि फअंता में कितने टुकड़े हैं, तो आप बताएंगे फा प्लस अंता, यानी ये 2 टुकड़े हैं। अंता, अना, अंतुम, नानू, इनको आप ब्रेक नहीं करेंगे, यानी ये नहीं कहेंगे कि अंता को आप अलिफ नून ता में डिवाइड करें, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ये तो हमने बेसिक वर्ड्स पढ़ लिए। हम को भी आप ये नहीं कहेंगे, हुआ को भी ये नहीं कहेंगे कि हाँ है या वो है कुछ है, ये तो हमने बेसिक वर्ड्स पढ़ लिए, ये अपनी शक्ल में बरकरार रहेंगे। ये इसी तरह से बोले जाते हैं, हुआ, हम, अंता, अना, अंतुम, नाहनु, लेकिन इनके साथ जो हम वा लगा रहे हैं, फा लगा रहे हैं, या कोई भी और वर्ड लगेगा, उसको हम अलग से टुकड़ों में हम तकसीम कर लेते हैं। तो हमने देखा था कि ये वर्ड्स कुरान में कितनी कितनी बार आए हैं, और हमने देखा था कि अना का वर्ड कुरान में सबसे कम बार आ रहा है। तो एक बात हमने फिर इसमें से एक हमने बात सोची कि इसका मतलब है शायद इसमें ये पैगाम हो कि हम अपनी अना का, यानी अना का मसला किसी चीज को ना बनाए, इस टीपीआई को भी अपनी अना का मसला ना बनाए, और ये कि अपनी अना को सबसे कम अहमियत दें। और ये भी बताया था कि ये असल में लिखा हुआ तो है अना, लेकिन इसको हम पढ़ेंगे अना। क्या पढ़ेंगे? अना। और इसी तरह जो अंत है इसको सॉफ्टली पढ़ेंगे, जिस तरह हम पंखा पढ़ते हैं उस तरह से अंत पढ़ेंगे। तो ये हमने लास्ट क्लास में कवर किया था। आज की क्लास में बेसिकली हम क्या सीखने जा रहे हैं, बहुत ही कुछ दिलचस्प और बहुत ही यूजफुल कवायद हम सीखने जा रहे हैं। आप कुछ वर्ड्स लिखे हुए देख रहे हैं, इन वर्ड्स के बारे में हम क्या जानेंगे, इन वर्ड्स को हमने कैसे जमा बनानी है, इनकी कैसे हमने इनको खास बनाने का तरीका क्या होता है, अलिफ लाम कैसे लगाते हैं, इस तरह के कवायद हम सीखने जा रहे हैं। उससे पहले हम देख लेते हैं, ये एक बेसिक चीज है जो हम अक्सर इसको रिवाइज भी करते रहेंगे। अभी आज हम इसको सिर्फ इसका इंट्रोडक्शन ही ले रहे हैं कि अरबिक में या समझो कुरान में आपको जो भी वर्ड्स नजर आ रहे हैं, जितने भी वर्ड्स हैं, वो असल में क्या है, या तो वो इसम है, या वो फेल हैं, या हर्फ है। यानी हर लफ्ज या तो इसम की कैटेगरी में जाएगा, या वो फेल होगा, या वो हर्फ होगा। हमने ये अल्फाज पहले भी सुने होंगे। इसम का मतलब क्या है, नाउन, फेल है वर्ब, और हर्फ जो है वो पार्टिकल होता है या लेटर कह सकते हैं उसको। इसम क्या होता है, किसी भी चीज का नाम है, किसी भी शख्स का नाम है, किसी भी जगह का नाम है। इवन अरबिक में जो सिफत होती है किसी की अच्छाई या बुराई, उसको भी इसम की कैटेगरी में डाल दिया जाते हैं। जबकि दूसरी जुबानों में, इंग्लिश वगैरह में हमने देखा है कि एडवर्ब्स और नाउन ऑफ टाइम एंड प्लेस और इस तरह की बहुत सारी चीजें हमें याद करनी पड़ती हैं। जबकि अरबिक में हमारे लिए बहुत आसानी है कि हमने सिर्फ 3 कैटेगरीज को ही समझना है, एक इसम और एक फेल और एक हर्फ। तो इसम तो हो गया किसी चीज का नाम, जगह या सिफत वगैरह। और फेल क्या चीज होती है? फेल वो लफ्ज होता है जो किसी काम के करने या होने का पता देता है, और इसमें जमाना पाया जाता है। इसमें जमाना पाया जाता है, यानी ये काम माजी में हुआ था, अभी हो रहा है हाल में, या मुस्तकबिल में होगा। फेल का मतलब है काम का पता देने वाला कोई भी लफ्ज।
حرف کیا ہوتے ہیں؟ حرف وہ ہوتے ہیں جو نہ تو اسم ہوتے ہیں اور نہ ہی فعل ہوتے ہیں. تو پھر یہ کیا ہوتے ہیں؟ پھر یہ کنیکٹر ہوتے ہیں. عام طور پہ اسم و فعل کو آپس میں ملاتا ہے اور ایک میننگ فل جو ہے وہ کانٹیکسٹ بنا دیتا ہے. اور یہ حروف بڑے دلچسپ ہوتے ہیں اور چھوٹے چھوٹے سے ہوتے ہیں. ان کو یاد کرنا بھی بہت آسان ہوتا ہے اور ان کے معنی تھوڑے تھوڑے سے چینج ہوتے رہتے ہیں اور یہ اپنی جگہ خود ہی بنا لیتے ہیں معنی کے اعتبار سے, کانٹیکس کے اعتبار سے. جب ان کا کوئی معنی بدلتا ہے تو وہ معنی ایسا ہوتا ہے کہ جیسا اس جگہ پہ بالکل ایکسیپٹیبل ہوتا ہے کہ یہی اس کا معنی ہونا چاہیے. ابھی ہم دیکھ بھی رہے تھے بسم اللہ میں بھی اور اعوذ باللہ میں بھی ہم نے دیکھا 2 بار بھی آیا اور دونوں بار مختلف اس کے معنی ہم نے دیکھے. بی کے معنی ہم نے دیکھ لیے تھے. للہ میں ہم نے لی کا معنی دیکھا تھا. لی کا کیا معنی تھا؟ لیے. اور من الشیطان ہم نے پڑھا تھا شیطان سے. یعنی اعوذ باللہ میں ہم نے کیا پڑھا تھا کہ میں پناہ میں آتا ہوں کس کی؟ باللہ اللہ کی. اور کس سے؟ من الشیطان یعنی شیطان سے. تو دیکھیں یہ کتنے امپورٹنٹ ورڈز تھے. اگر یہ بی اور من بیچ میں نہ ہوتے تو ہم اس کو کس طرح سے یہ معنی دے سکتے تھے کہ کس کی پناہ میں آتے ہیں اور کس چیز سے ہم پناہ مانگ رہے ہیں. تو یہ ورڈز بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں کلیئرٹی کے لیے اور کنیکشن کے لیے. فی کا ورڈ بھی ہم نے سن رکھا ہے, فی سبیل اللہ ہم کہتے ہیں. انا کا ورڈ بھی ہم نے بہت سنا ہوگا, قرآن میں ہم ہر وقت پڑھتے رہتے ہیں. ان اللہ مع الصابرین ہم نے کئی دفعہ پڑھا. آج ہم دیکھتے ہیں کہ اسم کے اوپر یعنی اسم کی ایک اینڈنگ کے اوپر غور کریں. ہم کیسے لکھتے ہیں؟ ایسے کتاب ایک اسم ہے, کسی چیز کا نام ہے نا کتاب, تو کتابن یہ ہم نے لکھا ہوا دیکھا کتابن. تو یہ کیا ہے کہ اس کے اینڈ میں 2 پیش ہیں یا ڈبل ضمہ ہے. ٹھیک ہے, اور اس کا مطلب ہوتا ہے ایک کتاب, a book اور any book یعنی کسی بھی عام کتاب کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اگر اس عام اسم کو ہم نے خاص بنانا ہو تو ہم اس کے ساتھ کیا لگا دیتے ہیں؟ الف لام. اس کی شروع میں لگا دیتے ہیں الف لام. ٹھیک ہے, یہ ہم نے الحمدللہ میں بھی پڑھا تھا. ابھی ہم نے الرحمن میں پڑھا کہ ال لگا ہوا تھا اس کے ساتھ. الرحیم میں پڑھا اس کے ساتھ بھی ال لگا ہوا تھا. اور اس سے پہلے ہم نے تعوذ میں پڑھا تھا الشیطان, وہ بھی ال پلس شیطان ہم نے پڑھا تھا. اور الرجیم اس میں بھی ال پلس رجیم ہم نے پڑھا تھا. اس کا مطلب ہے کہ ال بہت ایک یوزفل ورڈ ہے اور ہمیشہ شروع میں کسی اسم کے شروع میں آپ لکھا ہوا دیکھیں گے. اس کے مختلف معنی ہوں گے, اس کے معنی بھی ہم دیکھتے رہیں گے کہ اس کے کیا کیا معنی ہیں. اب ہم نے دیکھا کہ اگر ہم نے کتاب بک کو کوئی خاص بک بنانا ہے تو ہم کیا کریں گے؟ اس سے پہلے ال لگا دیں گے. جب ہم نے اس سے پہلے ال لگا دیا تو ایک بات کا خیال رکھنا ہے کہ اس کے اینڈ میں جو ڈبل ضمہ یا ڈبل یا 2 پیش آئی ہیں وہ سنگل حرکت میں یا سنگل پیش میں تبدیل ہو جائے گی یا رہ جائے گی, یا سمجھے کہ اس کی ایک پیش کو ڈراپ کر دیا جائے گا. تو کیا بن جائے گا؟ الکتابو. الکتابو یعنی کتابن سے جب ہم نے اس کو خاص بنایا تو بن جائے گا الکتابو. یعنی انگلش میں بھی تو یہ نہیں کہہ سکتے نا کہ اب الکتاب کو مطلب دا بک, کوئی خاص بک. تو انگلش میں بھی ہم یہ تو نہیں کہتے ہیں کہ دا بک, یوں تو نہیں کہتے. ہم کہتے ہیں یا تو ہم کہیں گے ا بک یا ہم کہیں گے دا بک. تو دا بک وہ بک ہوگی جو کوئی خاص بک ہے جس کے بارے میں ہم اس وقت بات کر رہے ہیں. تو اس کانسیپٹ کو اس ورڈ لسٹ کے اوپر اپلائی کرتے ہیں کہ ورڈز بھی ہمارے جانے پہچانے ہیں, ہمیں ان کے میننگز آلریڈی آتے ہیں. مسلمون سے, مسلمون کا مطلب ہے کوئی مسلمان, کوئی بھی مسلمان جس کی ہم بات کریں اور اسے خاص بنانے کے لیے ہم اسے بنا دیں گے المسلمون. اسی طرح مؤمنون سے المؤمنون, صالحون سے الصالحون, کافرون سے الکافرون اور مشرکون سے المشرک. تو مسلم کا مطلب ہوتا ہے مسلمان جو کہ جس نے اللہ تعالیٰ کے لیے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا. مومن وہ ہوتا ہے جو ایمان لے آیا. صالح وہ جو نیک ہے. کافر وہ جس نے کفر کیا, حق کا انکار کیا, اللہ کا انکار کیا. مشرک وہ جس نے شرک کرا. اور ان ورڈز کی جو قرآن میں اکرنس ہے وہ آپ ڈیٹا بھی ساتھ ساتھ دیکھ سکتے ہیں. ایک اور چیز بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ان ورڈز کی جو اینڈنگ ہے وہ اکثر ڈراپ کر دی جاتی ہے. یعنی عربک میں عام طور پہ ان کو سائلنٹ بھی پڑھا جاتا ہے اور عرب زیادہ تر پسند کرتے ہیں ان ورڈز کو سائلنٹ پڑھنا. تو ہم اس کو یوں بھی پڑھ سکتے ہیں مسلم, مؤمن, صالح, کافر, مشرک, منافق. یعنی یوں بھی آپ لکھا ہوا دیکھیں یا سنیں تو یہ بالکل ٹھیک ہوتا ہے. اب ہم ایک اور قاعدہ دیکھتے ہیں کہ کیسے ہم ان ورڈز کی جمع کیسے بنا سکتے ہیں. یہ یاد رکھیے گا کہ یہ جو ورڈز ہم آج سیکھ رہے ہیں یہ سب مذکر ورڈز ہیں. ہم ان کی جمع بنانے کا ایک قاعدہ سیکھتے ہیں کہ مسلمون کی جمع مسلمونہ بنتی ہے. اس ورڈ سے ہم پہلے بھی فیملیئر تو ہیں. یعنی ان کی جمع اونا سے بن رہی ہے, مسلمون مسلمونہ. اس کے بعد لاسٹ والے پہ آ جائیں. لاسٹ والے میں کیا ہے؟ مسلمین کی جمع. تو مسلمین کی جمع بن رہی ہے اینا سے, مسلمینہ, اینا. تو ان سے جمع بن رہی ہے اونا کی ساؤنڈ پر, ان سے جمع بن رہی ہے اینا کی ساؤنڈ پر. اب مڈل میں رہ گیا مسلمان
तो मुस्लिमन की जमा भी वही है जो कि मुस्लिमिन की जमा है, वो भी ईना की साउंड पे बन रही है। यानी हमारे लिए काम आसान हो गया कि 3 वाहिद अल्फाज के अगेंस्ट हमने 3 जमा याद नहीं करनी, बल्कि हमने 2 जमा याद करनी है। तो मुस्लिमुन की जमा तो पेश और वाव काफी करीब करीब होते हैं ना, तो हमें याद रहेगा कि मुस्लिमुन की जमा मुस्लिमूना है, और मुस्लिमन और मुस्लिमिन दोनों अल्फाज की जमा मुस्लिमीना है। तो हमारा काम थोड़ा सा आसान हो गया। कुरान में अपने अक्सर जगहों पे मुस्लिमूना और मुस्लिमीना इस्तेमाल होते हुए देखा होगा, और हमें समझ नहीं आती होगी कि ये क्यों इस तरह से, यानी ये क्या, इनमें क्या फर्क है। तो बेसिकली फर्क तो नहीं है कोई भी, मुस्लिमुन हो या मुस्लिमन हो या मुस्लिमिन हो, ये किसी एक ही मुसलमान के बारे में हम बात कर रहे हैं। सिर्फ ये है कि सेंटेंस में ये किस तरह से इस्तेमाल हुए हैं, जुमले में इनका क्या रोल है, उसके मुताबिक इनकी पेश, जबर या जेर बदलती रहती है। इनकी आखिरी वाली यानी जो हरकत होती है, या आखिरी वाली जो उसकी जबर जेर पेश को आप कुछ भी कह लें। और इसको जो ये डबल वाली हरकत होती है, इसको क्या कहते हैं, तनवीन। उन, अन, इन, इसको कहते हैं तनवीन। ठीक है, 2 जबर 2 पेश 2 जबर या 2 जेर, इसको डबल दमा भी कहते हैं, इसको फतहा भी कहते हैं, और इसको कसरा भी कहते हैं। जो लोग इस तरह समझते हैं, तो मैंने सोचा कि इस तरह भी आपको बता दिया जाए। तो हमने ये जमा बनाने का एक कायदा सीखा, और ये भी कर सकते हैं कि हम ऑल टुगेदर कुछ भी लिखे ना इनके एंड पे ना, ये हम कुछ ना लिखें, और हम सिर्फ मुस्लिम एक वर्ड लिख लें। तो अगर खाली मुस्लिम एक वर्ड लिखा हुआ आप देखेंगे, तो इसकी जमा 2 पॉसिबल इसकी जमा हो सकती हैं, एक मुस्लिमूना और एक मुस्लिमीना, यानी 2 पॉसिबल जमा हो सकती हैं। फिर हम देखेंगे कि एग्जैक्टली प्रिसाइजली कौन सी जमा यहाँ पे रिक्वायर्ड है, वो हमें जब पता चलेगा, जब हमें मुस्लिमून के बारे में, इसकी आखिरी जो हरकत है उसके बारे में हमें कंफर्म हो जाएगा कि क्या ये पेश है या ये जबर है या जेर है। पेश की सूरत में मुस्लिमूना इसकी जमा बनेगी, और जबर और जेर दोनों की सूरत में इसकी जमा मुस्लिमीना बनेगी। एक और बात भी आपने शायद नोट की हो कि मुस्लिमन जब हमने लिखा तो हमने एक एक्स्ट्रा अलिफ यहाँ पे ऐड कर दिया। ठीक है, ये क्यों ऐड करते हैं, ये अरबी का एक रूल है कि जब भी 2 जबर आएंगे किसी लफ्ज के आखिर में, तो एक अलिफ को हम ऐड कर देंगे। हो सकता है कहीं पे कोई एक्सेप्शंस आ जाए, वो हम बाद में एक्सेप्शंस को देखेंगे, लेकिन एक जनरल रूल देख लें। उसके बाद इसी को एक और टेबुलर फॉर्म में थोड़ी सी प्रैक्टिस करवाई गई है कि मुस्लिमुन, मुस्लिमूना, मुस्लिमन, मुस्लिमिन, मुस्लिमीना, यानी एरो के बाद जो आ रहा है ये उसकी जमा है। फिर मुमिनुन, मुमिनूना, मुमिनन, मुमिनिन, मुमिनीना, सोलेहुन, सोलेहुना, सोलेहन, सोलेहिन, सोलेहीना, काफिरुन, काफिरूना, काफिरन, काफिरिन, काफिरीना, मुशरिकुन, मुशरिकूना, मुशरिकन, मुशरिकिन, मुशरिकीना। यानी कुन, उन, हुन जो भी आ रहा है, तो उसकी जो जमा है वो ऊना, ऊना, ऊना से आ रही है। तो उन, ऊना, उन, ऊना, इस तरह करके हम याद कर सकते हैं, जैसे भी आपको आसानी हो। और अन और इन दोनों सूरतों में ईना, ईना की साउंड आ रही है, यानी आप ऊना और ईना की साउंड से किसी भी तरह से इसको प्रैक्टिस कर लें। और इसको अगर आप अल्लिमू किसी को सिखाएं भी, और उक्तबू, इसके लिए लिखना बहुत जरूरी है। ये जब आप टेबलर फॉर्म में थोड़ा सा इसको लिख लें, अपने वर्कबुक पे भी आप लिख लेंगे, या एक्स्ट्रा भी थोड़ी सी राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे, तो बहुत हेल्प हो जाएगी आपको, हमेशा के लिए वो इम्प्रिंट हो जाएगा। तो हमने देखा कि जैसे हमने अल का कॉन्सेप्ट देखा था, तो अगर हम मुस्लिम के साथ अल लगाते हैं तो क्या होता है, हमने ये सीखा था कि यहाँ से इसकी जो डबल हरकत है वो सिंगल में चेंज हो जाएगी, तो ये बन जाएगा अल मुस्लिम। फिर अल को हम मुस्लिमन के साथ हम ऐड करेंगे तो अल मुस्लिमा बन जाएगा, और अल को हम मुस्लिमिन के साथ ऐड करेंगे तो अल मुस्लिमी बन जाएगा। आपने देखा कि मुस्लिमन की सूरत में तो वो खाली एक एक्स्ट्रा अलिफ हमने लगाया था, लेकिन जब एक वो जबर गिर गई, ड्रॉप हो गई, तो अब वो एक्स्ट्रा अलिफ लगाने की रिक्वायरमेंट नहीं रही, नहीं लगाएंगे। ये सिंपल होगा अल मुस्लिमू, अल मुस्लिमा, अल मुस्लिमी। अभी तक तो हमने देखा कि हमने अल लगाया इन वाहिद अल्फाज के साथ, तो इनकी ये शक्ल बन गई, यानी इनकी डबल हरकत जो है वो सिंगल में चेंज होगी। उसके बाद हम अगले स्टेप पे देखते हैं, जो हमने दूसरा रूल भी सीखा जमा बनाने का। तो हमने देखा कि अल मुस्लिमू से जमा बन जाएगी, ऊ से ऊना बन जाएगी, अल मुस्लिमूना, आ और ई से ईना बन जाएगी, अल मुस्लिमीना, अल मुस्लिमीना, यानी अल मुस्लिमा की जमा भी अल मुस्लिमीना है, और अल मुस्लिमी की जमा भी अल मुस्लिमीना है। ठीक है, अच्छा, इस जमा को हम एक खास नाम भी देते हैं, शायद आपकी बुक में तो नहीं है, इसको कहते हैं जमा सालिम। सालिम का मतलब होता है मुकम्मल, यानी साबित, सालिम। और इसको इसलिए जमा सालिम कहते हैं कि जब हम इसकी जमा बनाते हैं, आप नोट करें, अल मुस्लिमू से अल मुस्लिमूना जब आपने बनाया,
तो अल मुस्लिमों का वर्ड इसमें इंटैक्ट है यहाँ तक, ठीक है। फिर अल मुस्लिमा का वर्ड भी इंटैक्ट है। ये और बात है कि एंड में किसी में पेश लग गई है, कहीं पे जेर लग गई है, उसकी कोई वजह होती है, वो वजह भी हम आहिस्ते आहिस्ते सीखेंगे। यानी प्रोनाउंस इसी तरह से हो सकता था, अल मुस्लिमूना, अल मुस्लिमीना, अल मुस्लिमीना। लेकिन इसमें अल मुस्लिम का वर्ड जो है वो जब हमने उसको जमा बनाया तो वो वर्ड अपनी अपनी शनाख्त उसने बरकरार रखी है। हम पहचान सकते हैं कि अल मुस्लिमों का पूरा वर्ड इन तीनों जमा में मौजूद है। ये वजह है कि हम इस टाइप की जमा को जमा सालिम कहते हैं। एक और किस्म की जमा भी होती है, जिस तरह आपने देखा होगा कि किताबुन की जमा कुतुबुन होती है और कलमुन की जमा अकलामुन होती है। इस तरह और भी बहुत सारी जमा होती हैं। आलिम की जमा उलमा होती है, नबी की जमा में भी अंबिया आपने पढ़ी हो, तो वहां पे ये वाला रूल अप्लाई नहीं हो रहा। उस जमा का भी कोई खास एक और नाम होता है, वो नाम हम बाद में सीखेंगे, ठीक है। तो अब हम ये करते हैं कि हमने एक छोटा सा सेंटेंस बना के अरबी का 2 वर्ड्स को हम कंबाइन करेंगे तो उर्दू का एक मुकम्मल सेंटेंस बन जाएगा। हम इसकी प्रैक्टिस करते हैं टीपीआई के जरिए। कैसे करेंगे? हुआ मुस्लिम, वो एक मुसलमान है। देखिए अरबी के 2 अल्फाज और इसको एक्सप्लेन करने के लिए हमें उर्दू के 4 अल्फाज चाहिए। हुआ मुस्लिम, वो एक मुसलमान है। हुम मुस्लिमूना, वो सब मुसलमान है। अंता मुस्लिम, आप मुसलमान हैं। अना मुस्लिम, मैं मुसलमान हूँ। अंतुम मुस्लिमूना, आप सब मुसलमान हैं। नहनु मुस्लिमूना, हम सब मुसलमान हैं। इसको मुस्लिमूना भी बोल सकते हैं और साइलेंट में जैसे शो किया है अंतुम मुस्लिमून, नहनु मुस्लिमून, इस तरह भी हम इसको प्रोनाउंस कर सकते हैं। दैट इज ऑलराइट। तो हमने ये देखा कि अरबी में कितने कम अल्फाज इस्तेमाल होते हैं और उर्दू का मीनिंग पूरा करने के लिए हमें कुछ एक्स्ट्रा वर्ड्स लगाने पड़ते हैं। मसलन अना मुस्लिम में हम ये नहीं कहेंगे कि मैं मुस्लिम, नहीं, इसके साथ हमें लगाना पड़ेगा मैं हूँ, मैं मुसलमान हूँ, ठीक है। कहीं ना कहीं हमें अपना अरबी का उर्दू का वर्ड ऐड करके उसका मानी वाज़ेह करना होगा। तो हम इस प्रैक्टिस को थोड़ा सा और दिलचस्प बना लेते हैं कि हम 2 बहुत छोटे से वर्ड्स और बहुत यूजफुल वर्ड सीख लेते हैं। एक वर्ड होता है हल, हल का मतलब होता है क्या। एक वर्ड होता है नाम, नाम का मतलब होता है हाँ, अक्सर हमने सुने होंगे। इनको वही जो हमने पीछे अभी जो हमने ये डायलॉग, ये वाला जो हमने सेंटेंस बनाया था ना, हुआ मुस्लिम, हुम मुस्लिमूना, इस पूरे टेबल के ऊपर हम ये वाले वर्ड्स रखते हैं और उससे एक तरह से हम क्वेश्चंस वाले हम यानी सेंटेंसेस बनाते हैं, क्योंकि अक्सर जुबान सीखते हुए सवाल करना पहले सिखाया जाता है। तो हमने हुआ मुस्लिम से पहले हल लगा दिया, तो हम कहेंगे हल हुआ मुस्लिम, क्या वो एक मुसलमान है? तो जवाब आएगा नाम हुआ मुस्लिम, जी वो एक मुसलमान है। हल हुम मुस्लिमूना, क्या वो सब मुसलमान हैं? तो जवाब होगा नाम हुम मुस्लिमूना, जी वो सब मुसलमान हैं। देखिए हुआ का जवाब हुआ से ही देना है, हुम का जवाब हुम से ही देना है। ये बात हमने अच्छी तरह से नोट करनी है। हुआ का जवाब हुआ से, हुम का जवाब हुम से। फिर हम पूछेंगे हल अंता मुस्लिम, क्या आप एक मुसलमान हैं? तो जाहिर है कि वो सामने वाला अपने बारे में जवाब देने वाला है, तो वो कहेगा नअम अना मुस्लिम, जी हाँ मैं मुसलमान हूँ। और हम पूछेंगे हल अंतुम मुस्लिमूना, क्या आप सब मुसलमान हैं? तो जवाब आएगा नअम नहनु मुस्लिमूना, जी हाँ हम सब मुसलमान हैं। तो देखें हमने हल भी सीख लिया, नाम भी सीख लिया, और हुआ मुस्लिम का हमने पहले सिंपल सेंटेंस बनाया कि वो मुसलमान है, और अब हमने उसको एक सवालिया जुमले की सूरत में भी हमने सीख लिया। तो ये आज के लेसन में हमने बेसिकली क्या क्या सीख लिया कि हमने मुज़क्कर अस्मा लिए, कुछ ये सारे मुज़क्कर अल्फाज थे, हमने इनको आम से खास बनाने के लिए अल अप्लाई करने का कायदा सीखा। हमने ये सीखा कि जब अल लगेगा, यानी जो कोई भी लफ्ज़ है जैसे किताबुन है या मुस्लिमुन है, उसकी जो असल डिफॉल्ट पोजीशन होती है वो 2 पेश के साथ ही होती है, ठीक है। उसको हम आमतौर पे हमने नकरा और मार्फा का कॉन्सेप्ट भी अपनी ज़बानों में उर्दू वगैरह में सीखा हुआ है, लेकिन अभी हम वो वाली टर्मिनोलॉजीज इसके ऊपर अप्लाई नहीं करें। अभी हमने सिंपली ये किया है कि आम इसम को खास बनाने के लिए हम क्या करते हैं कि किताबुन के साथ हम अल जब लगा देते हैं तो उसका उन खत्म हो जाता है, यानी वो अल किताब हो जाता है। ये कायदा बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपने बहुत अच्छी तरह से याद रखना है। कभी ऐसा नहीं आपने कहना कि अल किताबुन, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। इसको मैं एक दफा एक टीचर को मैं देख रही थी यूट्यूब पे, तो वो कह रहे थे हराम है ना, इस तरह करके वो समझा रहे थे, यानी बहुत एम्फसाइज कर रहे थे इसके ऊपर ना।
تو وہ کہہ رہے تھے کہ ایسا ہرگز نہیں کر سکتے آپ کہ آپ ال بھی لگا دیں اور تنوین بھی لگا دیں، یعنی اتنا وزن آپ کسی اسم کے اوپر نہیں ڈالیں گے کہ اس کو شروع میں بھی ال دے دیں اور اینڈ میں بھی اس کو تنوین دے دیں، ٹھیک ہے. تو جب ہم اس طرح کی کوئی وہ تھوڑی سی دیکھتے ہیں نا، کوئی کسی نے ایسی مثال دی تو وہ ذرا مائنڈ میں ہمارے اور بھی میپنگ سی بن جاتی ہے اور یاد رہتا ہے. جیسا میں نے بھی آپ کو اشارہ کر کے بھی بتایا اور میں نے تھوڑی سی یہ بات بتائی کہ حرام کے درجے میں، یعنی اتنا ممنوع ہے، اتنا بڑا عربک کا یعنی کہ بلنڈر ہے نا. تو آپ یاد رکھیں گے کہ آپ نے یہ دونوں چیزیں اکٹھے نہیں لانی، یا آپ کہیں گے الکتاب یا آپ کہیں گے کتاب، ٹھیک ہے. ایک آپ نے یہ رول سیکھا، دوسرا رول آپ نے کیا سیکھا کہ آپ نے جمع بنانے کے لیے ان سے اونا اور ان اور ان سے آپ نے اینا سیکھا. آپ نے کہا کہ اس کو ہم جمع سالم کہتے ہیں. پھر آپ نے یہ بھی دیکھا کہ ہم اس کو سائلنٹ بھی پڑھ سکتے ہیں وداؤٹ اینی آخری جو اس کی آواز ہے اس طرح بھی ہم پڑھ سکتے ہیں. اور پھر ہم نے اس کے چھوٹے چھوٹے سے کچھ جملے بھی بنائے، ٹھیک ہے. تو یہاں تک تو ہمارا گرامر کے لیسن کچھ حد تک کافی حد تک کور ہو گیا. ہم نے اس میں ریویژن بھی شامل کی تھی. اور آج کے لیے یہ رولز آپ نے بہت زیادہ پریکٹس کرنے ہیں. ان رولز کو آپ نے ایک دوسرے کے ساتھ پریکٹیکلی ایک دوسرے کے ساتھ آپ نے پریکٹس کرنا ہے. ایک سوال پوچھے دوسرا جواب دے. اور اگر کوئی بھی آپ کو ساتھی نہ مل رہا ہو تو آپ مرر کے سامنے کھڑے ہو کے ضرور پریکٹس کریں. آپ اپنے خود سے ویڈیو بنا سکتے ہیں، آپ اپنی آڈیو بنا کے گروپ میں شیئر کر سکتے ہیں. اپنی پریکٹس کی، اپنی ٹی پی آئی کی. اور ٹی پی آئی آپ نے خود کرنی ہوتی ہے. آن لائن کلاسز ہیں، ہم آپ کو دیکھ تو نہیں سکتے، لیکن آپ یہی سمجھیں کہ آپ کلاس میں موجود ہیں اور آپ کلاس میں پارٹیسپیٹ کریں. اور ہم نہیں دیکھ رہے تو آپ کو اللہ تو دیکھ رہے ہیں، تو آپ پوری کمٹمنٹ کے ساتھ اس کو کریں. ہر کلاس کے اینڈ میں ہم ایک نقطۂ تعلیم دیکھتے ہیں. آج ہم نے یہ سیکھنا ہے، لاسٹ ٹائم ہم نے سیکھا تھا نا کہ دماغ میں بہت زیادہ خلیے ہوتے ہیں اور ان کے ایکسچینج آف انفارمیشن ہوتی ہے. تو ہم نے یہ ثابت کیا تھا آپ کے پاس بہت اسٹرانگ برین ہے. تو آپ یہ نہ کہیں کہ میرا دماغ جو ہے تھوڑا سا کمزور ہو گیا، کہ میری ایج زیادہ ہو گئی ہے، کچھ بھی ہو گیا. تو آج ہم ایک اور بات بھی سیکھ رہے ہیں اس میں کہ دماغ کے بارے میں کہا جاتا ہے یوز اٹ اور لوز اٹ. یا تو اس کو استعمال کریں یا پھر آپ کا یہ دماغ جو ہے وہ آپ اس کو کھو دیں گے، ٹھیک ہے. تو ہمارے دماغ میں پوٹینشیلی دیکھا جائے تو یعنی کوئی 95% دماغ کو ہم استعمال ہی نہیں کرتے اس کے ٹوٹل پوٹینشیل کا. تو اس کو استعمال میں لائیے. اور چاہے آپ 60 70 80 سال کے ہوں، آپ کے دماغ کا ایک بہت چھوٹی سی پرسنٹیج ہے سیلز کی جو کہتے ہیں کہ وہ ڈیڈ ہو جاتے ہیں. ادروائز باقی تو پورا ٹریلینس میں تو ہمارے پاس سیلز، وہ سارے سیلز تو ہمارے موجود ہیں نا. ان کو استعمال میں لائیے اور شیطان کے بہکاوے میں نہ آئیے. آپ کے پاس بہت طاقتور دماغ ہے اور دماغ کو مزید اس کو طاقتور کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ ورزش یعنی ایکسرسائز ضروری ہے. جیسے ہم باڈی کے لیے ایکسرسائز کرتے ہیں نا، جس طرح ہمارا کوئی فریکچر ہو جاتا ہے، کوئی پلاسٹر لگا رہا کچھ ہفتے تک، جب کھلتا ہے تو ہمارا وہ لمب اتنا اچھا فنکشن نہیں کر رہا تھا. تو ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ آپ اس کو بہت اس کی ایکسرسائزز وغیرہ کریں. فزیو والے کہتے ہیں نا کہ ایکسرسائز کریں تاکہ اس میں سرکولیشن اور سب کچھ ہو، تو پھر یہ دوبارہ سے اسی طرح سے نارمل ہو جائے گا. تو دماغ کو بھی ہم نے بہت زیادہ ایکسرسائز دینی ہوتی ہے. اور دماغ کی سب سے اچھی ایکسرسائز کیا ہے کہ آپ ٹی پی آئی کریں، آپ قرآن پڑھیں، آپ قرآن کے کانسیپٹس کو یاد کریں، قرآن کے حروف کو یاد کریں. اگر آپ کو کوئی کن ذہن کہہ دے تو آپ کو کتنا برا لگے گا. آپ کہیں گے کیا مطلب، کیوں مجھے کہا یہ، مطلب آپ تو اس سے ناراض ہی ہوں گے اوبیسلی. یعنی کیسے ہم ایکسیپٹ کر سکتے ہیں کہ کوئی ہمیں یہ کہے کہ یو آر ویری ڈم. کوئی بھی نہیں اس کو اچھا سمجھے گا. تو شیطان ہمیں کہتے ہیں کہ آپ قرآن سیکھنے کے لیے ایلیجیبل نہیں ہیں، آپ کا دماغ کمزور ہے، آپ انٹلیکچوئل نہیں ہیں، آپ یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے، یا آپ کی ایج جو ہے مناسب نہیں رہی، یا آپ کے حالات مناسب نہیں ہیں، آپ قرآن نہیں سیکھ سکتے. ٹھیک ہے. تو جب بھی ایسا کوئی خیال ہے تو ہم نے تو وہ عادت ایک سیکھ لی تھی نا کہ ہم نے شیطان کے وسوسوں سے ہوشیار رہنا ہے اور ہم نے اعوذ باللہ پڑھ کے آگے بڑھ جانا ہے. تو اس طرح سے ہم آج کے لیسن کو ختم کر سکتے ہیں. الحمدللہ کہیے. اور یہ سلائیڈ آپ کو بتاتی ہے کہ آپ کی جو بیٹری ہے، جو کہ ہم نے ایک ارادہ کیا ہے کہ اس کورس میں ہم جو 78,000 قرآن کے الفاظ ہیں اس کا 50% ہم سیکھ کے ہی جائیں گے اس کورس سے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. تو اس بیٹری نے یہاں تک تقریباً پہنچنا ہے 40,000 کی رینج تک، یا اس سے بھی اوپر تھوڑا سا. اور آپ نے آج قرآن کے کوئی 8,500 الفاظ سیکھ لی ہیں ریپیٹیشن وائز. ٹھیک ہے. کہ یہ ورڈز اس طرح سے قرآن میں ریپیٹ ہوئے ہیں. ورڈز تو آپ نے 27 سیکھے ہیں، لیکن یہ وہ ورڈز ہیں جو اس طرح سے ریپیٹ ہوئے ہیں کہ انہوں نے آپ کو 8,500 الفاظ کا ڈیٹا دے دیا. ٹھیک ہے جی. اور یہ فلاور خوبصورت سا آپ لوگ اٹھا لیں اور اس کو اپنے لیسن نمبر 2 میں رکھ لیں. ہر لیسن میں آپ ایک فلاور لیتے جایا کریں اور یوں آپ کے پاس 20 فلاورز روزز آپ کے پاس جمع ہو جائیں گے اس کورس کے اینڈ تک. ریمائنڈرز ہیں کچھ کہ آپ نے مصحف سے بھی تلاوت کیا کرنی ہے، آپ نے حافظے سے بھی تلاوت کرنی ہے، آپ نے اپنی بک سے ریویژن کرنی ہے، آپ نے لفظی ترجمہ قواعد اور اپنے کسی بھی دوست سے، فیملی ممبر سے، کسی بھی اس کورس کے بارے میں بات کریں. جتنا بات کریں گے آپ کی ریویژن بھی ہوگی اور دوسروں کو موٹیویشن بھی ملے گی.
آپ کو اللہ تعالیٰ نے اس کام کے لیے منتخب کیا ہے. اللہ تعالیٰ کے انتخاب کو نظر انداز نہ کریں, اس کی رسپیکٹ کریں اور اس وقت کا فائدہ اٹھائیں. اور رب زدنی علما کی دعا خاص طور پر اس کلاس کے دوران, اس کورس کے دوران قرآن کو سیکھنے میں یا اللہ ہمارے علم میں اضافہ کریں اور مدد کریں. نہ صرف اپنے لیے بلکہ دوسروں کے لیے بھی دعا کریں. اس پاکٹ بک کو بھی پڑھتے رہیں اور آپ لوگ آلریڈی ٹیچر بن جائیں. جیسا کہ ہم نے پہلے دن ہی آپ کو بتایا تھا کہ آپ لوگ اپنے آپ کو ٹیچر ہی سمجھیں, اسٹوڈنٹ نہیں سمجھیں. تو آپ تو آلریڈی ٹیچر ہیں, دوسروں کو سکھائیں اور اس سے آپ خود بھی سیکھیں گے. اینڈ میں ہم ایک دعا پڑھتے ہیں. ہاتھ اٹھائیے اور دعا کیجیے کہ یا اللہ مجھے قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق عطا فرمائیں. کلاس کو ختم کرتے ہیں. اینڈ میں دعا پڑھتے ہیں. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.